बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं और आगाज़ में एक चीज़ जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रही हूँ वो ये है कि बार बार एहतियात का कहा जा रहा है। जिस तरह से जाँ बहक होने वालों की तादाद में इजाफा हो रहा है, इस वायरस की शिद्दत बढ़ रही है, एक सिर्फ एहतियात है जिसका दामन हमें हाथ से नहीं छोड़ना। और फिर कल प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच भी आपने सुनी जिस पे उन्होंने यही कहा है कि एहतियात ही है जिसकी वजह से हम अपने आप को महफूज रख सकते हैं। तो खुदारा बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको अभी भी ठीक करने की ज़रूरत है। हर इंडिविजुअल को अपने आप को देखना है कि वो किस तरह से अपना किरदार अदा कर रहा है। हम दूसरों पे बहुत ज़्यादा तनकीद करते हैं, तो प्लीज़ अब इन चीज़ों से बाहर निकल आएँ, अपने प्यारों के बारे में सोचिए, कहीं मत जाइए। इवन मैं तो अब इस चीज़ पर भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा फोकस करने का कहूँगी कि अपने रिश्तेदारों के घर भी मत जाइए, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा मुश्किल वक्त जो है वो शुरू होने वाला है। सभी लोग इस मुश्किल वक्त में जब तक अपना किरदार अदा नहीं करेंगे, हम इस आफत से, हम इस आजमाइश से बाहर नहीं निकल सकेंगे। सेकेंडली, अल्लाह ताला के हुजूर दुआएं कीजिए, नमाज का एहतमाम कीजिए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें इस मुश्किल वक्त से गुजारे। बिलाशुबा वही ज़ात है जो कि हर आफत, हर मुश्किल से बाहर निकालती है और अल्लाह ताला रहीम है। इंशाअल्लाह हमारी दुआएं ज़रूर सुनेगा और हालात ज़रूर बेहतर हो जाएंगे। पहले सेगमेंट की तरफ जाते हैं, जान लेते हैं मौसम की सूरत हाल। जी, तो मौसम की सूरत हाल क्या है? हमने सुबह देखा कि शहर लाहौर में धूप थी और उसके बाद बादल भी आ गए, मतलब अब्र आलूद भी जुज़वी तौर पर हुआ। तो वेदर अपडेट्स क्या हैं, क्या प्रेडिक्शन की जा रही है, ये हम जान लेते हैं। जुनेद ने हमें ज्वाइन किया है। जी जुनेद, बताइएगा क्या प्रेडिक्शन की जा रही है, मौसम कैसा रहेगा आज? जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो इस वक्त जो है वो शहर का मौसम जो है वो गर्द आलूद है और तेज़ हवाएं जो हैं वो चल रही हैं। और महकमा मौसमियात का कहना है कि आज लाहौर शहर में अगर बारिश की बात की जाए तो सुबह के वक्त जो है इम्कानात हैं शहर में बारिश होने के, क्योंकि मौसम जो है सुबह के वक्त जज़वी तौर पर अबर आलूद है। लेकिन आज सारा दिन जो है वो शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जो है सुबह के वक्त के अलावा शाम के वक्त और दोपहर के वक्त जो है वो बारिश का कोई इम्कान नहीं है। और जो दर्जा हरारत है ज़्यादा से ज़्यादा 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत भी जो है वो 29 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया गया। अगर हवा में नमी के तनासब की बात की जाए तो सुबह के वक्त क्योंकि मौसम जज़वी तौर पर अबरआलूद है, जिसकी वजह से हवा में नमी का तनासब भी जो है वो 62% जो है वो रिकॉर्ड किया गया। और क्योंकि शाम के वक्त मौसम खुश्क रहने का इम्कान है, जिसकी वजह से शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 49% तक जाने का इम्कान है। और महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है कि आज तो मौसम जो है वो अबरआलूद भी रहेगा और बादल और सूरज की आंख उछाली का सिलसिला भी जारी रहेगा, लेकिन बुध के रोज़ जो है वो शहर का मौसम खुश्क रहने का ही इम्कान है। जी ठीक है जुनेद, आपका बहुत शुक्रिया, मौसम की सूरत हाल आपने हमें बताई। आगे बढ़ेंगे, आज की टॉप स्टोरीज की तरफ जाते हैं। लीड स्टोरी डेली सिटी 42 की क्या है वो मैं आपको बताऊंगी। एक दिन में 1045 केस मजीद सामने आ गए हैं, 15 अफराद जाँ बहक हुए हैं और कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 19,206 हो गई है। अगली खबर है, कोरोना की वजह से माली बहरान, पुलिस का 2.5 अरब का तरक्याती बजट 99 करोड़ रह गया। बजट 2020-21 माली बहरान के बावजूद अरकान असम्बली के लिए फंड मख्तस करने की तजवीज़ मंजूर। क़ाफ लीग को साथ लेकर चलेंगे, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार। इत्तेहाद पहले से ज़्यादा मजबूत है, परवेज़ इलाही की जानिब से इन ख्यालात का इजहार किया गया है। जी तो नाज़रीन, ये है हमारी टॉप स्टोरीज, इन्हें डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर राव दिलशाद हुसैन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राव साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ताहाल तो बिल्कुल ठीक है। अभी देखिए आगे क्या होता है। दुआई की जा सकती है कि अल्लाह ताला जो है हालात बेहतर करे। और फिर जो मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में बात की कि जब हम बेहतरी की उम्मीद करते हैं फिर हमें अपना किरदार भी अदा करना है। ऑब्वियसली अपना किरदार तो आपको पता ही है कि जब से ये गालिबन 7-8 मार्च से इसका चर्चा शुरू हुआ और 14-15 मार्च को ये थोड़ा पीक पकड़ा इसने, और उसके बाद फिर 21 मार्च से लॉकडाउन का फैसला हुआ और तब से अब तक आपके सामने है सूरत हाल। मुसलसल गैर मशरूत तौर पर जो मेन स्ट्रीम मीडिया है या लोकल मीडिया है उसकी उस हवाले से आगाही में कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही। हर कोई अपना किरदार अदा करने की पूरी कोशिश कर रहा है। आगाही फैलाने की बात हो या इससे
جو ایکسپرٹس جو ڈاکٹرز ہیں ان کی آراء کہ اس سے نبرد آزما کس طرح سے ہونا ہے اگر خدا نہ خواستہ اس کا آپ شکار ہوتے ہیں. تو ایسی تمام تر صورتحال میں جو آگاہی ملنی چاہیے تھی اپنے ویورز کا وہ ہم نے. میں ویسے آپ کو ایک بات بتاؤں, میں صرف اور صرف اگر ہم اپنے چینل کی بات کریں, سٹی 42 کی بات کریں, سٹی نیوز نیٹ ورک کی بات کریں, تو یہاں پر جس طرح سے بھرپور کوشش کی گئی, پبلک سروس میسج دیا گیا, اس کے باوجود جو لوگوں کا رویہ ہے مجھے نہیں سمجھ لگ رہی وہ کس طرح سے ہم تبدیل کر سکتے ہیں. بار بار بیٹھ کے ہم لوگوں کو ایک ہی میسج دے رہے ہیں. لوگوں کا رویہ آپ کیا بات کریں گی جب آپ کی پالیسی میں جب ابہام ہوگا, 2 روز دکانیں بند ہوں گی, 5 روز کھلیں گی, تو آپ کا کیا خیال ہے 2 روز کرونا وائرس چھٹی پر چلا جاتا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ اور 2 روز میں بھی جو لاک ڈاؤن ہم نے دیکھا ہے, پورا لنڈا بازار آپ کے سامنے ہے, وہاں پر تو ونڈو شاپنگ کا سلسلہ جاری تھا. اب یہ چیز لوگوں کو بتانے کا مقصد بھی راؤ صاحب یہی ہے. ہم ہر روز یہ فگرز جو شیئر کر رہے ہیں, آج کی لیڈ سٹوری کی طرف میں جاؤں گی, اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگوں کو پتا چل سکے کہ آیا گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں کیا, ہو کیا رہا ہے. اگر کل کے دن کی ہم بات کریں تو ایک دن میں 1045 کیس جو ہمارے پاس 5, 6, 10, 50 کی تعداد میں آ رہے تھے, اب ہم یہاں سٹینڈ کر رہے ہیں کہ 1045 کیس ایک دن میں ہمارے پاس آ رہے ہیں. سیکنڈلی 15 مریض جان بحق ہوئے. راؤ صاحب میں تو اس چیز پر اتفاق کر ہی نہیں سکتی کہ 15 مریض, بہت سارے لوگ گھروں میں جان کی بازی ہارے ہیں, خوفزدہ ہو کر ہسپتالوں میں نہیں جا رہے ہیں. وہ فگرز کہاں پر ہیں؟ ان کو تو کوئی ایڈ ہی نہیں کر رہا. دیکھیے 26 فروری کو پہلا آپ کا جو کیس تھا وہ رپورٹ ہوا تھا. اس کے بعد سے اس معاملے میں مارچ کے اینڈ میں جو کیسز کی تعداد تھی وہ آپ کو یاد ہوگا کہ 10 بڑھتے تھے کیسز یا 20 بڑھتے تھے, تو ایک خوف کی فضا بھی تھی. اور اس ساری صورتحال سے کس طرح سے نبرد آزما ہونا ہے, ہر کوئی اس کوشش میں تھا. لیکن اس کے بعد 2-3 مرتبہ لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کیا گیا, تو جو آپ کے پاس وہ فگر آتا تھا 20 یا 25 پیشنٹ کا یا 30 پیشنٹ کا, اس سے زائد پیشنٹ, اور کیجویلٹی کی خبر بہت کم تھی, بہت کم تھی, جس پہ ہم بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ ہم بلیسڈ ہیں, اور یہ بات کی جا رہی تھی کہ شاید آپ کو جو ٹیوبرکلوز کا انجیکشن لگتا ہے بچپن میں وہ بڑا اس کو کر رہا ہے, پروٹیکٹ کر رہا ہے آپ کی باڈی کو, لیکن ایسا نہیں ہے. اب آپ نے کیا کیا, آپ نے اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ اس کو منیمائز یہ صورتحال رہی اور پھیلاؤ اس کا رکا رہا. یہ ایک حقیقت ہے. اس میں جو معاشی طور پہ آپ کو نقصان ہے یا بے روزگاری جو بڑھی وہ ایک الگ پہلو ہے, لیکن اگر آپ نے زندہ رہیں گے تو آپ پھر کما بھی سکتے ہیں. اگر آپ کی زندگی نہیں ہوگی, آپ کے پیارے آپ سے بچھڑتے جائیں گے. ہم پکچرز بھی اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, وہ افراد جو کہ ڈیوٹی پر موجود ہیں. ڈولفن اسکواڈ میں تعینات ASI ہیں عبدالحمید جو کہ جان بحق ہوئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ 6 تھانوں کے SHOs, یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے 10 ملازمین, کیمپ جیل کا وارڈ بھی وائرس میں مبتلا ہے, وارڈر ہے جو کہ وائرس میں مبتلا ہے. اب کوئی جگہ ہمیں محفوظ نظر نہیں آ رہی ہے راؤ صاحب, کوئی بھی ہمارے پاس سیگمنٹ آف لائف ہے جو لوگ اپنی ڈیوٹیز کر رہے ہیں, نہیں کر رہے ہیں, ہر جانب ہمیں خطرہ ہی خطرہ نظر آ رہا ہے. دیکھیے خطرہ تو obviously ہوگا جب مارکیٹس کھلیں گی, اور مارکیٹس میں آج بھی SOPs کی جو وائلیشن ہے, یہ SOPs کا جو ڈرامہ ہے نا, ویسے میں اس کو نہیں مانتا. اگر آپ نے مارکیٹس کھولی ہیں تو پھر اس کے پھیلاؤ کو کوئی روک نہیں سکتا. اگر تو یہ ٹچ وائرس ہے جس طرح کا بتایا گیا ہے, جس طرح اس کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے یا ایکسپرٹس بتاتے ہیں, تو اس کا رکنا ناممکن ہے. آپ دیکھیے کہ جب لوگوں کا رویہ, تو اس وقت بھی ہم بات کرتے تھے کہ گھر میں بیٹھے ہیں, اور اس وقت ہم بات کرتے تھے ریجڈ مائنڈ سیٹ کی, کہ ہمیں جو سپورٹ مذہبی حلقوں سے ملنی چاہیے تھی وہ اس وقت نہیں مل رہی تھی. لیکن بعد میں وہ کنورٹ ہوئی. آپ نے رمضان میں دیکھا کہ کس طرح سے وہ SOPs بنے اور اس کے اوپر کام کیا. لیکن بہرحال SOPs بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک فراڈ ہے, اور جب اتنا رش ہوگا, آپ خود اپنے کل کے پروگرامز دیکھ لیں, آپ کے ٹی وی پر نشر ہونے والے جو بازاروں میں کیے گئے ہیں, ان کی صورتحال اگر آپ دیکھ لیں, تو ایسے میں آپ کہیں کہ یہ اس کا پھیلاؤ رک جائے گا SOP سے, تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. میں تو کم از کم پوری طرح سے کنونس ہوں. آپ جنرل بس سٹینڈز کی بات کر لیں, پبلک ٹرانسپورٹ کی بات کر لیں, تو اس کا پھیلاؤ ہر صورت میں بڑھتا چلا جائے گا, اور خدا نہ خواستہ ہم اب تیزی سے جو بڑھ رہے ہیں, اب دیکھیے 1 لاکھ سے
جو فگرز ہیں وہ اس کے لیے شکریہ بھی ادا کریں گے فیڈرل گورنمنٹ کا کہ انہوں نے ان کی وجہ سے یہ ساری صورتحال ہوئی ہے، کیونکہ ابہام تھا. اور آج بھی یہ کہا جاتا ہے پرائم منسٹر کی جانب سے کہ اشرافیہ جو ہے وہ لاک ڈاؤن چاہتی ہے. بالکل. اشرافیہ اب مجھے سمجھ نہیں آئی اشرافیہ کس کو کہہ کر پکارتے ہیں پرائم منسٹر؟ کیا جو اشرافیہ نے پہلے لگوایا تھا کنٹینر پہ بھی وہی بات ہو رہی ہے اور منصب پر بیٹھ کر بھی وہی بات ہو رہی ہے؟ تو سنجیدگی کا عالم آپ اس سے لگا سکتے ہیں. اب معیشت کی بہت زیادہ فکر کی جا رہی ہے. اگر آپ کے لوگ خدا نہ خواستہ جانی نقصان ہوتا جائے گا، جانی نقصان ہو رہا ہے، ہر روز اب تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. آپ کے فوڈ اتھارٹی کے اہلکار متاثر ہیں، وہاں پر آپ نے 2 دن کی چھٹی دے دی ہے، لیکن آپ کتنے دن چھٹی دیں گے؟ تمام سرکاری دفاتر کتنے دن چھٹی دیں گے؟ پھر یہاں پر میں گورنر پنجاب کی سٹیٹمنٹ ضرور ڈسکس کرنا چاہوں گی، جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کرونا میں تیزی عوامی غفلت کا نتیجہ ہے. مان لیا عوامی غفلت کا نتیجہ ہے. راؤ صاحب آپ کی والی بات میں کرنا چاہوں گی، جو مارکیٹیں آپ نے کھول دی، جہاں پر آپ نے ایس او پی بنا دی اور اپنے گلے سے چیزیں اتار کے عوام پر ڈال دی، وہاں کس کی غفلت ہے؟ اس کو کون مینشن کرے گا؟ اس کو کون یقینی بنائے گا؟ عوام غفلت کر رہی ہے، حکومتی اینڈ سے بھی ہمیں چیزیں اس طرح سے نظر نہیں آ رہی، تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ دونوں طرف سے برابر حصے داری ڈالی جا رہی ہے. بہرحال اب تو پرائم منسٹر بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن کی طرف واپس نہیں جائیں گے، یہ کیٹیگوریکلی انہوں نے یہ کہہ دیا ہے. اور پرائم منسٹر صاحب نے بھی عوام سے ریکویسٹ کی ہے کہ احتیاط کریں، بار بار انہوں نے یہ کہا. اور پرہیز جو ہے وہ اوبیسلی علاج سے بہتر ہے. تو اس میں پرہیز ہو نہیں پائے گا، کیونکہ جس طرح کی کنیکٹیوٹی ہے مارکیٹس میں، ابھی چلے جائیں کسی مارکیٹ میں تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ کس حد تک احتیاط کی جا رہی ہے. احتیاط ہے وہ کی جا رہی ہے. اس میں معاملہ ظاہر ہے دونوں ہاتھوں سے تالی بج رہی ہے. ایک طرف پالیسیوں میں ابہام کی سزا اور دوسری جانب جو عوام کی جانب سے ہم چلیں یہ سب چیزیں اپنی طرف عوام بھی کردار نہیں ادا کر رہی. اب جن لوگوں نے امپلیمنٹ کرانا ہے، جن کی ذمہ داری ہے، ان کا ذکر کر لیتے ہیں. پولیس اور ضلعی انتظامیہ ان ایکشن. کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 1000 دکانیں سیل کی گئی ہیں. راؤ صاحب یہ جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں، دکانیں سیل کی جا رہی ہیں، آپ باہر فیلڈ میں موجود ہوتے ہیں، مجھے بتائے گا اس کا کوئی عوام پہ اثر ہو رہا ہے، تاجروں پہ اثر ہو رہا ہے؟ قطعاً کوئی اس کا اثر نہیں ہے. یہ وہ فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جس کی کوئی ویریفیکیشن نہیں ہو سکتی، کوئی ایڈریس مینشن نہیں ہے. یہ جو آپ کو یاد ہوگا جب سب اچھا کی جو رپورٹ ہے، یہ وہ سب اچھا کی رپورٹ ہے جو پیش کی جاتی ہے ڈیش بورڈ پر کہ ہم نے یہ کر دیا ہے، اور قطعاً ایسا کوئی نہیں آ رہا. اب آپ دیکھیے، اچھا یہاں پہ مینشن کیا ہے 2832 دکانداروں کو وارننگ جاری کی گئی ہے. اس وارننگ یہ آپ صرف کہہ رہے ہیں کہ سب اچھا ڈیش بورڈ پر پیش کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، تو مجھے بتا دیں یہ کارروائیاں یہ روز کی روز چلتی ہیں، اور یہ کارروائیاں یہی تو کام ہے. دکانیں کھلوائیں، اس کے بعد پھر وارننگز. مطلب اس میں اب آپ کیا کر سکتے ہیں؟ جو حکومتی مشینری ہے وہ ظاہر ہے آپ کو کل صوبائی وزیر صنعت بھی نظر آئے بازاروں میں، اور تلقین کرتے ہوئے دیکھے گئے کہ آپ ماسک کا استعمال کریں، آپ سینیٹائزرز کا استعمال کریں، یا سماجی فاصلہ. یہ 3 بنیادی اس کے جو 3 بنیادی ایس او پیز ہیں جن پر عمل کرنا ہے. اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. تو ایسے میں اس کی وائلیشن آپ کو یہ جو 2000 یا 1000 کی جو بات کی جا رہی ہے، اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ فگر اس حوالے سے بہت کم ہیں. ہر جگہ پہ اتنی دکانیں تو صرف انارکلی، بانو بازار اور یہ جو ملیکہ مارکیٹس ہیں وہیں پر آپ کو نظر آ جائیں گی. وہاں پر کس طرح سے وائلیشن ہو رہی ہے. ہاں جو شہر میں سختی سے عمل درآمد کراتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے، جو برانڈز ہیں وہاں پر باہر جو ان کا جو سسٹم ہے، وہ بھی انہوں نے اپنی کوشش کے تحت، اپنی ان کی کاوش ہے، اس کو ہم obviously سراہ بھی سکتے ہیں. راؤ صاحب اس سے چیزیں جو لنک کرتی ہیں نا، میں اب ان کا ذکر کرنا چاہوں گی. اب بہت سارے لوگ جو ہے میدان میں آ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے، بازار کھل گئے ہیں، تو سبھی لوگوں کے مطالبات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. وفاقی حکومت سے اب مدارس کھولنے کی اجازت مانگی گئی تھی، جس پہ انکار کر دیا گیا ہے، تو آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اگر آپ مدارس آپ کھولیں گے تو پھر کوئی جواز باقی نہیں رہے گا ریسٹورنٹس کھولنے کا، سکولز، کالج، یونیورسٹیز کھولنے کا، اور جو ویڈنگ ہالز آپ نے بند کر رکھے ہیں، پھر تو ختم ہو گیا تمام تر جو صورتحال ہے. اب مدارس یہ تعلیمی ادارے بنیادی طور پر یہ درسگاہیں ہیں، درسگاہوں میں زیادہ جو صورتحال اسی وجہ سے خراب ہوتی ہے کہ ایک وقت پر لوگوں کی انٹری جو ہے وہ ہوتی ہے، اور اس کے بعد اس میں
پھر بچوں نے جب اکٹھے ہونا ہے تو obviously بچے تو آلریڈی کتنی بڑا آپ مشکل احتیاط ہوا کرا ہوا سکتے ہیں، بالکل ایسے ہی بہت مشکل ہوا ہے. تو اس کا یہ فیڈرل منسٹر شفقت محمود کی سٹیٹمنٹ میں نے دیکھی کہ یہ بہتر فیصلہ ہے کہ ہم آنگی کے ساتھ اس کو آگے بڑھائیں، اور جب سکول کالجز کھلیں یا صورتحال نارملٹی کی طرف جاتی ہے تو پھر ہی اس کو دے. کم از کم یہ فیصلہ تو پینڈنگ رکھ لیں. اس کو یہ نہ ہو کہ یہ بھی فیصلہ کر دیں جس طرح سے ہم سپٹمبر کی بات سن رہے ہیں. حالانکہ بڑا مشکل کام ہے، فیسیں دیے جا رہے ہیں اور بچے گھروں ایسے ہی میں ہے، بہت یہ ہمارے لیے بھی بڑا مشکل کام ہے. لیکن اس کے باوجود ہم یہ چاہیں گے کہ اگر آن لائن سسٹم کو مدارس بھی اڈاپٹ کریں تو کچھ نہ کچھ افاقہ اس سے ہو سکتا ہے. لیکن چونکہ راؤ صاحب ابھی اسکولوں کے لیے یہ چیزیں مینیج کرنا بہت مشکل ہوا ہے، تو آپ مدارس کی بات کر رہے ہیں تو وہاں پر تو اور زیادہ مشکل ہو جائے گا. مزید ہم گفتگو کرتے ہیں. ناظرین بریک کا وقت ہوا ہے، بریک لیں گے اور بریک کے بعد شو میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. اگلی خبر ہمارے پاس ہے جی. اگلی خبر، کورونا کی وجہ سے مالی بحران، پولیس کا 2.5 ارب کا ترقیاتی بجٹ 99 کروڑ کا ہو کر رہ گیا ہے. راؤ صاحب کیا کہیں گے؟ دیکھیے پنجاب پولیس کے حوالے سے اصلاحات کا جو ہم سن رہے تھے، جب پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی تو ہم نے یہ خیال کیا کہ جس طرح سے KPK کی پولیس تبدیل، پولیس کلچر وہاں پر تبدیل ہوا ہے، یہاں پر بھی ایسے ہی ہوگا. تو ابھی تک تو خیر امید ہے کہ شاید ہو، لیکن فی الحال پولیس کلچر میں تو کوئی تبدیلی نہیں آئی. لیکن ایک یہ بڑی تبدیلی ہے کہ 2 ارب 61 کروڑ کا جو ڈیولپمنٹ کا بجٹ تھا اس میں اچھا خاصا کٹ لگا ہے. 1 ارب 62 کروڑ کا کٹ لگا ہے ڈیولپمنٹ کا جو فنڈ تھے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل نامناسب ہے، کیونکہ جب تک آپ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، یہ ڈیولپمنٹ کا وہ بجٹ ہوتا ہے جس سے آپ نے جو انفراسٹرکچر ہے اس کو آپ نے امپروو کرنا ہے. جب تک انفراسٹرکچر اسٹیٹ آف دی آرٹ نہیں ہوگا، بہتر نہیں ہوگا، تو مائنڈ سیٹ کو بدلنے میں بھی آپ کو پرابلم ہوگی. آج بھی آپ کس وقت کی باتیں کر رہے ہیں؟ یہ تو کرونا کی وجہ سے ہوا ہے. اس سے پہلے جب حالات بہتر تھے تب یہ سب ممکن تھا جو اب ممکن ہو جائے گا. نہیں، میں اس میں جو پنجاب پولیس کی کارکردگی ہے اس سے ہٹ کر یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ لاہور شہر کے آج بھی جو 84 پولیس سٹیشنز ہیں ان میں سے درجنوں ایسے ہیں جن کی چھتیں آج بھی ٹپک رہی ہیں، جہاں پر بیٹھنے کا کوئی انتظام نہیں ہے، جہاں پر تو آپ کو راؤ صاحب یہ لگتا ہے کہ اگر بجٹ پہ کٹ نہ لگتا تو یہ سب چیزیں ٹھیک ہو جانی تھی؟ آپ شادمان، سمن آباد، یہ پولیس سٹیشنز دیکھ لیں، ان کی حالت زار یہ ہے کہ SOPs پر ایک سیکنڈ میں اس کو ریلیٹ کر رہا ہوں. SOPs پر عمل درآمد کرانا لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور اس کے ساتھ ساتھ ضلع انتظامیہ کی پوری یہ ذمہ داری ہے. لیکن جو ہم دیکھ رہے ہیں پولیس سٹیشنز میں بھرمار ہے، وہاں پر حوالاتوں میں ان کی حوالاتیں ٹھیک نہیں ہیں، وہاں پر SOPs پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. تو پینڈیمک کی صورتحال کو صرف اگر آپ لے لیں تو پھیلاؤ میں یہ بھی ایک اہم کردار ادا کر رہے ہیں. پھر جو پولیس اہلکار 20-20 گھنٹے ڈیوٹیز دیتے ہیں، ان کے اٹھنے بیٹھنے کا، ان کے سونے کا انتظام نہیں ہے. تو ڈیولپمنٹ کا جو بجٹ ہے وہ اس لیے استعمال کرنا بھی اس میں کٹ کی میں کم از کم اس لیے بھی مخالفت کروں گا کہ انفراسٹرکچر کا بہتر ہونا ضروری ہے. اگر صاف ستھرا ماحول آپ نہیں دیں گے، صاف ستھرا انوائرمنٹ نہیں دیں گے تو کس طرح سے ممکن ہے کہ اس کا امپیکٹ کارکردگی بھی. آپ نے بہت اچھی طرح سے چیزیں لیبوریٹ کر دی ہیں. صاف ستھرا ماحول دیں گے، ترقیاتی بجٹ میں. آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ جب حالات بہتر تھے تب یہ صاف ستھرا ماحول دے پائے، تب یہ انفراسٹرکچر کی بات کر پائے، تو اب یہ کس چیز کی بات کر رہے ہیں؟ یہ گریجولی یہ چیزیں چینج ہونی ہیں، یہ ایسے چینج نہیں ہونی جس طرح کا ہم سن رہے تھے، جس طرح کا ہمیں خواب دکھایا گیا کہ راتوں رات پولیس کلچر تبدیل ہو جائے گا. پولیس سٹیشن میں 1-2 SHOs ہوں گے، 12 گھنٹے ڈیوٹی کریں گے، پولیس کی پیٹرولنگ کو بہتر بنایا جائے گا، ڈولفن فورس، پیرو فورس، پتہ نہیں کتنی فورس ہیں. لیکن اس کے باوجود کل کی آپ عرفان ملک صاحب کی سٹوری ہے وہ آپ دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پولیس کی کارکردگی کیوں خراب ہے. پولیس کی کارکردگی اس لیے بھی بہتر نہیں ہوئی کہ جو سربراہان ہیں ان کا اور جو ورکرز ہیں نیچے جو اہلکار ہیں ان کے مابین فاصلہ بہت زیادہ ہے. چونکہ جو ایک رینکر کلاس ہے، ایک CSP کلاس ہے، جو PSP کلاس ہے،
پی ایس پی کلاس اور رینکر کلاس کے مابین جو گیپ ہے، انفیکٹ جو بنیادی ذمہ داری ادا کرنے والی کلاس ہے وہ ہے رینکر کلاس، وہ آپ کا اہلکار ہے، وہ آپ کا سب انسپیکٹر، اے ایس آئی جو جانے دے رہے ہیں، فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں اور جانے دے رہے ہیں وہ. لیکن آپ کا جو صوبے کا سربراہ ہے، جو آئی جی پنجاب ہیں، ان کی جانب سے ابھی تک وہ کسی پولیس اہلکار کے گھر نہیں گئے. آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اپنی ہی فورس کے ساتھ کھڑے ہونے صرف گفت و شنید یا بیانات کافی نہیں ہیں، افسوس کہ ٹکرز کافی نہیں ہیں، وہ چلوا کر وہ پی آر او کو آپ کہیں گے ٹکرز چل جائیں گے، یہ ہم نے ماضی میں بہت دیکھا ہے. لیکن جس چیز کو ہم دیکھنا چاہتے تھے تبدیلی کے اس دور میں، نئے پاکستان اور نئے پنجاب میں، وسیم اکرم پلس کے دور میں جو ہم دیکھنا چاہتے تھے کہ پولیس کلچر تبدیل ہو، پولیس کلچر تبدیل نہیں ہوا. اس کے باوجود ہم سپورٹ کر رہے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کے بجٹ میں کٹ لگا کر گورنمنٹ کوئی احسن اقدام نہیں کر رہی. اس کا کٹ یہ جو کٹ ہے یہ 1.62 ارب کا ہے اور یہ 100% سے بھی زائد کم ہے. یعنی آپ نے ہاتھ پاؤں کاٹنے. اس سے تو جو زیر تعمیر جو پروجیکٹ ہوں گے ڈیولپمنٹ کے وہ بھی پورے نہیں ہو پائیں گے، پھر ان کی کاسٹ بڑھتی جائے گی. تو اس کا خمیازہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایکسچیکر کے پیسے سے ہی آپ کو بھگتنا پڑے گا کل کو. تو ظاہر ہے انفراسٹرکچر بہتر بنائیں اور اس کے بعد پھر اس امید کے ساتھ اس سٹوری کو اسی امید کے ساتھ چھوڑتے ہیں کہ جو پولیس کلچر ہے وہ ہم انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ جلد بدلتا ہوا بھی دیکھیں گے. یہ آپ امید کر رہے ہیں، مجھے تو میں امید کر رہا ہوں، میں امید تو کرنی چاہیے کیونکہ میں تو بہت عرصے سے یہی باتیں سن رہی ہوں کہ تبدیلی کے دعوے کیے جاتے ہیں پولیس کلچر میں، لیکن ایز سچ وہ کبھی آپ کو اتنی سی تبدیلی نظر نہیں آئی. چلیں آپ امید کرتے ہیں تو ہم بھی ناظرین کو کہتے ہیں کہ وہ بھی امید کر لیں. اگلی خبر ہے بجٹ 2020-21 مالی بحران کے باوجود اراکین اسمبلی کے لیے فنڈ مختص کرنے کی تجویز منظور کی گئی ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیے پنجاب اسمبلی کا سیشن چل اور ماضی میں جو ہم دیکھتے تھے کہ بنیادی طور پر کہا یہ جاتا ہے، تقاریر اگر آپ قائدین کی سنتے ہیں تو کہا یہ جاتا ہے کہ گلی محلے کے کام یا سڑکیں بنوانا پارلیمنٹیرینز کا کام نہیں ہے. لیکن آپ کو دیکھیے کہ آپ اگر پولیٹیکل سیلیبریٹی ہیں، الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو ہیں، تو لوگ آپ کے پاس اپنے کام کروانے کے لیے ہی آئیں گے، گلی محلے کی تعمیر کے لیے ہی آئیں گے، نوکریاں اپنے بچوں کو دلوانے کے لیے ہی آئیں گے، ٹرانسفر پوسٹنگ کے لیے ہی آئیں گے. آج بھی وہی مسائل ہیں اور یہ مسائل ہمارے ختم نہیں ہو سکتے کیونکہ ہمارا پولیٹیکل کلچر ڈیفرنٹ ہے. جو خاص طور پر جو الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز ہوتے ہیں انہوں نے لوگوں کے درمیان انہوں نے پھر اپنے حلقوں میں جانا ہوتا ہے، تو ان کی ضروریات کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. 2 سال میں ہم نے دیکھا ہے کہ یہ تجربہ بھی کیا گیا کہ کٹ لگایا گیا، پھر ختم کیے گئے، پھر روک لیے گئے فنڈز، لیکن اس سے حاصل اصول کچھ نہیں ہوا. جی راؤ صاحب کیا فرما رہے تھے؟ میں اسی پہ باؤں گا الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو کے حوالے سے. ہمارا پولیٹیکل کلچر ڈیفرنٹ ہے. آپ کے ہاں چونکہ کسی بھی پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، آپ کو لوگوں کے کام کرنے ہیں. لوگوں کے کام ان دا سینس کہ آپ لوگوں کو روزگار دینے کے لیے جس حد تک کردار ادا کر سکتے ہیں آپ کو وہ کرنا پڑتا ہے حلقے میں رہتے ہوئے. اور خاص طور پر وہ لوگ جو جن کی رہائش گاہی اپنے حلقے میں ہیں ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے فیس کرنا. لوگوں کے سیوریج واٹر سپلائی اور انفراسٹرکچر کے جو کام ہیں ان کو جب تک منتخب عوامی نمائندے نہیں کرواتے تو ان کے لیے ان کی جو سروائیول ہے وہ مشکل ہوتی ہے مستقبل میں. تو اس لیے یہ تجربات کیے گئے. اب جو ہی جون شروع ہونے والا ہے، تعمیراتی سیکٹر کھلا ہے اور اب آپ کو وہی پیٹرن نظر آئے گا جو پیٹرن ماضی میں ہوا کرتا تھا. عوامی نمائندوں کی نشاندہی پر جو ایل ڈی اے کنٹرولڈ ایریاز ہیں وہاں پر ایل ڈی اے کے جو فنڈز ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں جو قومی و صوبائی اسمبلی کے حلقہ جات میں. اسی طرح سے اگر میٹروپولیٹن کارپوریشن کے پاس فنڈز ہیں تو ارکان قومی و صوبائی اسمبلی جن کا تعلق خاص طور پر گورنمنٹ سے ہے یا ٹکٹ ہولڈر ہیں ان کی تجاویز پر یہ سڑکیں اور گلیاں تعمیر کی جا رہی ہیں. گو کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کا 22 سال
22 سال میں اس کا صرف اس پر تنقید ہی کی اور اس کو تشبیہ دی کہ اس سے قومیں نہیں بنتی، سڑکوں پلوں اور ان سے قومیں نہیں بنتی، قومیں بنتی ہیں ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پر. تو اس کا بھی جو آپ نے حشر دیکھا وہ آپ دیکھ لیں. تیسری مرتبہ ادویات کی قیمتیں بڑھنے جا رہی ہیں اب، اور جس طرح سے بڑھ چکی ہیں قیمتیں ان کو کسی نے اس پر نوٹس نہیں لیا. اور اس کے ساتھ ساتھ چینی آٹا کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، جس طرح قیمتیں بڑھی، انکوائری کرپشن کا دور تھا تو پرائسز، وہ سارا کچھ آج کل کمپیریزن جو ہے وہ سوشل میڈیا پر چل رہا ہے، اس کو آپ دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ سبسڈی دینے کا جو آبجیکٹیو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ پرائسز کو آپ نیچے رکھیں. یہاں سبسڈی بھی گئی، پرائسز بھی اوپر گئیں، تو فائدہ کس کو ہوا؟ جو ظاہر ہے اب کمیشن کے بعد پرومس تو کیا ہے ایک مرتبہ پھر فیڈرل گورنمنٹ نے کہ سزائیں ہوں گی، لیکن کب ہوں گی دیکھیں گے. یہ بھی اگلی خبر کی طرف ہم نے جانا ہے. بجٹ سے قبل یہ مہنگائی کا جو طوفان ہے یہ کس طرح سے تھمے گا؟ مزید مہنگائی ہوگی، عوام مزید پستی چلی جائے گی؟ یہ ہم ڈسکس کریں گے آفٹر دی بریک. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. اگلی خبر ہے جی بجٹ سے قبل اور مہنگائی کا یہ جو طوفان ہے، اشیاء ضروریہ قابو سے باہر ہو گئی ہیں، شہری پریشان ہونے والے ہیں. آگے کیا ہوگا؟ راؤ صاحب کیا کہیں گے؟ دیکھیے آٹے سے ہی آپ نے بریک لی اور دیکھیں اگلی سٹوری بھی آٹے پہ آ گئی ہے. اب شاید ہماری قسمت میں لکھا ہے کہ عوامی مسائل کو اجاگر کرنا، تو اس لیے یہ ہو بھی رہا ہے. اب حل بھی ہو جائے اگر ہم اجاگر کرتے ہیں. حل کا تو ہم ان کے ضمیر پہ چھوڑتے ہیں جو یہ دعوے کیا کرتے تھے کہ ہم ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پر یہ سارا کچھ ہوگا اور معاشرہ بنائیں گے. پتہ نہیں کون سا معاشرہ بننے جا رہا ہے. اب 20 کلو آٹے کا تھیلا ملے گا 1000 روپے کا نئے پاکستان میں. یہ حسن علی کی بڑی ڈیٹیل سٹوری ہے. کافی اشیاء کی انہوں نے قیمتیں مینشن بھی کی ہوئی ہیں. اب 65 روپے کلو آپ کو چکی سے ملے گا آٹا. 65 روپے فی کلو کا مطلب ہے کہ آپ کو 10 کلو کا جو آٹا ہے وہ 10 کلو جو ہے وہ 650 کا ملے گا. یعنی یہ صورتحال ہے کہ جو کبھی 47 کا ہوا کرتا تھا جب کرپشن تھی، اقربا پروری تھی، جب کرپٹ ترین گورنمنٹ تھی پاکستان میں یا پنجاب میں، تو اس وقت یہ 42 روپیز کا تھا. لیکن آج ایمانداروں اور فرشتوں کی حکومت ہے، اور فرشتوں کی حکومت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ 10 کلو کا جو آٹے کا تھیلا ہے یہ چکی پر جو صورتحال ہے یہ 650 ہے. یہ صورتحال ہو کیوں رہی ہے؟ آٹے کے علاوہ بھی بڑی خوفناک صورتحال ہے. اگر آپ سرکاری نرخوں پہ ریٹ لسٹوں کا اندازہ لگائیں گے 2017 اور آج کی، تو آپ کو واضح فرق نظر آئے گا. صرف آٹا ہی مہنگا نہیں ہوا، چینی آج بھی ناپید ہے. یوٹیلیٹی سٹورز نے 1,20,000 ٹن کا جو ٹینڈرز دیا وہ خریدی، اور اس کے باوجود صرف 20 ٹن ان کو صرف 20,000 ٹن چاہیے تھی. لیکن اس کے باوجود چینی کے جو سٹالز ہیں، حسن علی کل دکھا رہے تھے کہ وہ خالی ہیں یوٹیلیٹی سٹورز پر. وہ چینی کہاں گئی؟ اور جو قیمتیں بڑھیں، 52 روپے کی کلو چینی ہوا کرتی تھی کرپشن کے دور میں، لیکن آج چونکہ ڈیڈ اونیسٹ گورنمنٹ ہے تو اس دور میں آپ چینی کی قیمت اگر بازار میں جائیں تو پھر ہی آپ کو اندازہ ہوگا، لیکن 80 روپے سے کم نہیں ہے. 78 روپے یا 75 روپے آپ کو ملے گی. بلکہ گلی محلوں میں تو صورتحال اور بھی زیادہ خراب ہے، وہاں سے آپ کو اس سے بھی زیادہ پرائسز پہ ملے گی. اب کدھر گیا وہ کمیشن، اور کدھر گئی وہ ساری جو تحقیقات ہو رہی تھی؟ کدھر گئیں وہ سزائیں جو سزائیں دینی تھی آپ نے سبسڈی کے نام پہ؟ سبسڈی بھی دی، پرائسز بھی بڑھوا لیں، اور اسی طرح کی صورتحال ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے، اب نیا ڈرامہ یہ ہے کہ کل پرسوں ہم دیکھ رہے تھے کہ جی پنجاب میں جو بمپر کراپ ہے وہ ہوئی ہے، اور اتنے ملین ٹن جو ہے وہ زیادہ پریکیور کی گئی ہے. اگر زیادہ پریکیور کی گئی ہے تو پھر کہاں پر ہے وہ گئی کہاں پر؟ پھر قیمتیں کیوں بڑھ رہی ہیں؟ 1000 روپے کا آپ کو آٹے کا تھیلا ملے گا 20 کلو کا، اور اس کا مطلب ہے اور جو گندم کا ریٹ ہے وہ 14. مڈل مین ہے جو کہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے. نہیں مڈل مین نہیں ہے، یہ انکمپیٹنسی ہے. مڈل مین کی کیا ضرورت نہیں ہے. اگر آپ لیٹس سپوز آپ کاروبار کرتے ہیں تو مجھے بتائیں، اگر آپ تھوک کا کام کر رہے ہیں تو آپ نے سٹاک رکھنا یا نہیں رکھنا؟ تو اس کو یہ ذخیرہ اندوزی کہہ رہے ہیں، اس کو ذخیرہ اندوزی کہہ کر نپٹایا جا رہا ہے. یعنی
تمام تر اپنی نااہلی جو ہے اس کو ڈالا جا رہا ہے ذخیرہ اندوزی کے نام پہ, بلیک میلنگ کے نام پہ. آپ کیا کر رہے ہیں؟ 1450 روپے میں آپ نے گندم خریدی, 1450 روپے سے کل سن رہے تھے کہ 1600 روپے تک بھی خریدی گئی ہے. آپ نے خرید کے رکھ لی ہے, کیوں نہیں چکیوں کو سپلائی کرنے دے رہے, کیوں نہیں فلور ملز کو سپلائی کر رہے کہ یہ کم از کم صورتحال بہتر ہو نہ آئے, نہ آپ اس کو بہتر کریں. 18-17 والی قیمت نہ دیں, 2017 والی قیمت نہ دیں, 2018 والی قیمت دے دیں جب آپ تھے, جب آپ آئے تھے تب والی قیمت ہی رکھ دیں. آپ اندازہ لگا لیں. اور اس سے کس طرح سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی اب محکمہ خوراک کی تمام تر جو ذمہ داری ہے وہ محکمہ خوراک کی ہے. آپ نے خرید کر پروکیور کر کے اپنے گوداموں میں رکھ لی ہے اور مارکیٹ میں اوپن چھوڑ دیا ہے. مارکیٹ میں گندم جو ہے وہ 2000 روپے کلو میں بک رہی ہے, نہ کوئی چیک اینڈ بیلنس رکھ رہا ہے, نہ کوئی پوچھنے والا ہے. اس پہ صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جی ہورڈنگ کے خلاف کارروائی اور قانون بن گئے. کون سے قانون بنے ہیں؟ کس کو سزا ملی ہے؟ آپ دیکھیے, اگر کوئی کاروبار کر رہا ہے, کوئی بزنس مین ہے, 4 اضلاع میں اس نے سپلائی کرنی ہے, تو اس نے کہیں نہ کہیں تو سٹاک رکھنا ہے نا. اس سٹاک کو دکھا کے آپ اس کو ہورڈنگ بنا رہے ہیں. یعنی جو کاروبار کر رہا ہے اس کو بھی خوفزدہ کر رہے ہیں. اپنی پالیسیز آپ عمل درآمد نہیں کر پا رہے, آپ کی اپنی انکمپیٹنسی جو ہے وہ واضح ہے, اور اس کا نتیجہ سبھی لوگ بھگت رہے ہیں کہ قیمت زیادہ لوگوں کو. اس سے آگے بڑھ کر آپ دیکھیے جو مٹن اور بیف کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے آج بیف کا ریٹ کیا ہے؟ سرکاری ریٹ ہے 750 یا 800, اور مارکیٹ سے مجھے لا کے دکھا دیں آپ. ایون کہ جو ڈسپلے سینٹرز ہیں زینت اور یہ اس طرح کی جو بڑی شاپس ہیں, وہاں پر بھی آپ کو اس ریٹ پر نہیں ملے گا. تو ڈسٹرکٹ جو انتظامیہ ہے, وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اپنا کام صرف ریٹ لسٹ نکال کر اور 4-5-6 کاروائیاں کر کے پرائس کنٹرول کے نام پہ تمام تر چکن ہو, آپ بیف کی بات کریں, 1200 روپے کلو ریٹ لسٹ لگا کے لوگ آرام سے بیٹھ جاتے ہیں کہ آپ اس پہ عمل درآمد ہو یا نہ. 1200 روپے کلو مٹن کی فروخت ہو رہی ہے آج لاہور شہر میں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ہو کیوں رہی ہے؟ اس لیے ہو رہی ہے کہ جب آپ اس کی خریداری کرے گا, اگر آپ قصاب ہیں خریداری کریں گے, اگر آپ خریداری 1170 روپے میں کریں گے تو آپ اس کو کس طرح سے بیچیں گے؟ بالکل ایسے ہی. وہاں پر جو میکانزم ہونا چاہیے وہ نہیں ہے. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا جو گیپ ہے وہ کس نے پورا کرنا ہے؟ اوبیسلی وہ آپ پورا کرواتے نہیں. اسی طرح کے تمام اشیاء کی قیمتیں اس میں مینشن ہیں, کس کس کا ذکر کریں گے آپ؟ تمام تر جو اشیاء خورونوش ہیں ان کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. دوسری جانب بے روزگاری میں ہر روز اضافہ ہو رہا ہے, آپ کے سامنے صورتحال ہے. ایسے میں جائیں تو جائیں کہاں, یہ سوچنا چاہیے کم از کم وسیم اکرم پلس صاحب کو بھی. اگر نہ تو کوئی سوچے گا راؤ صاحب, عوام اسی طرح سے پریشان رہے گی, عوام اسی طرح سے مہنگی چیزیں خریدتی رہے گی, اور یہ لوگ عوام کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, اسٹے ود اس. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے موجودہ مہنگائی کی صورتحال کی, جس سے عوام پریشان ہے. بہت ساری وجوہات اس کی ہیں, اس کو کیوں کنٹرول نہیں کیا جا رہا, کس کی ذمہ داری ہے, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ. اب اگلی خبر کی طرف میں جاؤں گی. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن نے اورنج لائن ٹرین کا کرایہ 30 سے 40 روپے کرنے کی تجویز کر دی ہے. کیا کہیں گے راؤ صاحب؟ دیکھیے بڑی ڈیٹیل بحث ہوئی ہے, اور اس بحث کو بنیادی طور پر نگیٹ کیا ہے. جو لاء منسٹر تھے انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی تجاویز اچھی ہیں لیکن 80 ارب نہیں دے سکتے. اوبیسلی اب 30 ارب کی سبسڈی, مجھے نہیں علم کہ 30 ارب کی سبسڈی تو خیر اتنی بنتی بھی نہیں ہے. یہ جب میں اس کو اسٹیئرنگ کمیٹی کو کور کر رہا ہوتا تھا, تو جب اس کا زیر تعمیر تھا یہ پروجیکٹ, تو اس وقت تو بات کی جاتی تھی کہ 1.5 سے تقریباً 1.5 ارب تک اس کی جو سبسڈی ہے سالانہ وہ ہوگی, کہ کیونکہ اگر آپ کرایہ وہ بھی 20 روپے رکھتے ہیں. تو یہاں اب بات جو ہو رہی ہے وہ 30 سے 40 روپے کی ہو رہی ہے, لیکن یہ بات 50 روپے تک جائے گی, یا شاید ہو سکتا ہے کہ کابینہ یہ فیصلہ کر دے کہ اس کا کرایہ 40 روپے مقرر کر دیا جائے, لیکن یہ 50 روپے تک کرایہ رکھیں گے اس کا. تو اب دیکھیے سبسڈی کو تو کم کرنا ہے آپ کو, لیکن میں مخالف نہیں ہوں انفراسٹرکچر کا. جدید انفراسٹرکچر شہر میں ہونا چاہیے. میٹرو بس کی مثال مجھے آج تک اس کا ویسے جواب نہیں ملا, پوچھنے کی کوشش بھی کی کہ اتنا بڑا پروجیکٹ اگر یہ پرائیویٹلی اگر ان کے کاروبار دیکھے جائیں حکمرانوں کے, تو یہ اگر 1 ارب روپیہ کہیں پر خرچ کریں
تو اس سے کوشش ان کی یہ ہوتی ہے کہ 6 ارب کمائیں. ایسے ہی یہ آپ کے سامنے شوگر ملوں کی جو بات ہے, کچھ عرصہ قبل پراپرٹی کا کاروبار کیا کرتے تھے لوگ, اور آج 3 شوگر ملے ہیں صرف یہ 5 سے 7 سال کے عرصے میں. تو جب یہ اپنی انٹرپرائزز کو اتنا سکسیسفلی رن کرتے ہیں, لون لے کر وہ 1 ارب کی جو ان کا 1 ارب روپیہ خرچ کریں تو 6 ارب وہاں سے کماتے ہیں. تو یہاں پر جب 6 ارب کماتے ہیں تو مزید اس کو بچانے کے لیے 6 ارب اور اس پہ خرچ کرنا پڑتا ہے. تو سبسڈی کی یہ بات جو ہے اس کو اور جواب آگے سے یہ ملتا رہا ہے ماضی میں بھی کہ جی پوری دنیا میں سبسیڈائزڈ ہے, پوری دنیا میں کوئی سٹینڈرڈ بھی تو ہوں گے چلانے کے. اگر اور پھر آپ نے اس کو الیکٹریسٹی پہ چلانا ہے, اس کے باوجود اتنا, اگر صرف آپ کیلکولیٹ کریں میٹرو بس جب فل اپنی سوئنگ پہ چل رہی تھی تو اس میں ان کے اعداد و شمار کے مطابق میٹرو بس اتھارٹی کے جو اس کے اعداد و شمار کے مطابق 1.25 لاکھ سے 1.5 لاکھ لوگ روزانہ سفر کرتے ہیں. تو اگر صرف آپ کیلکولیٹر پہ ان کی اماؤنٹ کر لیں تو آپ کو سامنے ایک جو فگرز آئیں گے, آپ حیران کن ہوں گے کہ اتنے پیسے آنے کے باوجود وہاں سے ٹکٹ لیے بغیر کوئی سوار نہیں ہو سکتا. صحیح ٹھیک ہے, یعنی جس نے بس میں سوار ہونا ہے وہ ٹکٹ لے کر ہی سوار اس نے ہونا ہے. تو اس کے باوجود خسارہ, یہ بات سمجھ نہیں آتی. اس میں ظاہر ہے اس میں کوئی خرابیاں ہیں جن کو دور کرنے کی ضرورت ہے. اتنا جب اب اس جو ٹرین ہے اس پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ بیک وقت 600 سے 700 اس کی 5 بوگیاں اور تقریباً 600 سے 700 اور 1000 تک لوگ اس میں سفر کریں گے. اب 1000, یہ تو سب چیزیں ایک جگہ پر ہو گئی. یہ ٹرین چلے گی کب؟ بہت سارے لوگ اس کا انتظار کر رہے ہیں. یہ ٹرین تب چلے گی, یہ چیزیں تو ہم ڈسکس کر رہے ہیں, یہ ٹرین تب چلے گی, یہ ٹرین تب چلے گی جب پشاور کا BRT پروجیکٹ جو ہے وہ پایا تکمیل کو پہنچے گا. اس سے پہلے یہ ٹرین چلنے والی نہیں ہے. اب اس کا ٹیسٹ رن جو میری انفارمیشن ہے, یا دور نیاب ہمارے رپورٹر ہیں وہ اکثر اس کو رپورٹ بھی کرتے ہیں کہ کیا پروگریس ہے, اس حوالے سے سول ورک ڈن ہے. اس کا جو اس کا الیکٹریکل اینڈ مکینیکل ورکس ہے وہ ہے. O&M کا جو کانٹریکٹ ہے وہ میری انفارمیشن کے مطابق وہ پائپ لائن میں ہے یا فائنلائز ہو چکا ہوا ہے, جس نے اس کو آپریٹ کرنا ہے O&M کے حوالے سے. تو اس کا ٹیسٹ رن 3 ماہ مکمل کیا جا سکا ہے, جس پر آپ نے بھنگڑے بھی دیکھے مسلم لیگ نون کے متوالوں کے, جب اس کا ٹیسٹ رن 12 دسمبر کو شروع کیا گیا. تو اب ٹیسٹ رن اس کا جس کی جو پیسنجر کیپیسٹی ہے اس کے مطابق اتنا لوڈ رکھ کے اس کا ٹیسٹ رن مکمل کر لیا, لیکن ابھی تک یہ گفت و شنید میں ہے اور اس کی بازگشتی سنائی دے رہی ہے. اس کی جو اب تو فی الحال کووڈ-19 ہے, کووڈ-19 میں تو فوری طور پہ کھولا بھی نہیں جا سکتا. بڑا اچھا موقع ہے BRT پشاور کے کنٹریکٹر کے پاس کہ وہ کم از کم اس دور میں BRT کو مکمل کر لے. لیکن بدقسمتی یہ ہے جو دیکھنے کو ملتا ہے یا جو رپورٹ ہو رہا ہے, اب تو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے ڈیڈ لائن دینا بھی ختم کر دی ہے. پہلے تو وہ ڈیڈ لائن دے دیا کرتے کہ 23 مارچ کو مکمل کر لیں گے یا 14 اگست کو مکمل کر لیں گے. اب انہوں نے ڈیڈ لائن دینا, اچھی بات ہے, ڈیڈ لائن دینا ختم کر دیا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, بلا وجہ کے لوگوں کو امیدیں جو تھی وہ جوڑ دی جاتی تھی. ساتھ اگلی خبر کی طرف میں جاؤں گی. 2020 جرائم کی شرح بڑھ گئی, مذمت پر 16 افراد قتل کیے گئے ہیں. راؤ صاحب, ہم نے دیکھا کہ لاک ڈاؤن بھی ہوا, شہر میں پولیس کا گشت بھی رہا, اس کے باوجود ہمارے جرائم کی صورتحال گلی محلوں میں, بازاروں میں, ایون لاک ڈاؤن کے دوران مارکیٹیں بند رہیں تو جو موبائل شاپ پہ چوری کی وارداتیں تھیں وہ جوں کی توں رہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے, پولیس کو بہترین انفراسٹرکچر ملنا چاہیے. اس کی ہم نے بھرپور حمایت کی ہے. ان کے ڈیولپمنٹ آپ نے حمایت اس لیے کی ہے کہ یہ حالات بہتر ہو جائیں, کہ یہ حالات بہتر ہو جائیں. اب یہ ہوشربا انکشافات ہیں جو کل عرفان ملک صاحب کی سٹوری ہے. اس میں اب دیکھیں کہ 16 افراد کا قتل, تمام تر ناکہ بندی, شہر بند, تقریباً 48 روز کا جو لاک ڈاؤن تھا وہ تھا. اس کے علاوہ پولیس آپ کو گلی محلے میں نظر آتی تھی ہر جگہ پہ. اس کے باوجود
قتل کی واردات ہیں، جو قتل کے واقعات ہیں، اس میں دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، یا ڈکیتی مزاحمت یا پھر جو دشمنی ہے اس کی بھینٹ لوگ چڑھتے ہیں. چلیں دشمنی کا تو آپ نکال دیں، اس پر تو نہیں، لیکن وارداتوں کو روکا جا سکتا ہے. ہر جگہ کی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے، اور کیا زبردست ہمارا سیف سٹی اتھارٹی ہے. بلیٹن میں 10 فوٹیجز کے ساتھ خبریں چلا رہے ہیں جس پر پولیس کوئی کارروائی نہیں کرتی ہے، جس پر آپ کو پتہ بھی ہے اور سونے پر سہاگا. مجھے بولنے نہیں دیا آپ نے بیچ میں ٹوک دیا ہے. میں سیف سٹی کی بات کرنے لگا تھا. سیف سٹی اتنا زبردست، اتنا مہنگا، اور پتہ چلا اس کے کیمرے، میں وہی کہہ رہی کس دن فائدہ ہوا ہے آپ بتا دیں. ان کے سینکڑوں کیمرے ایسے ہیں جو خراب ہیں. بلکہ جب آپ کو اتفاق ہوگا کسی جگہ سے سی سی ٹی وی فوٹیج لینے کے لیے سیف سٹی کی، تو یقین سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو جواب ہی ملے گا وہاں سے، اور کچھ نہیں ملے گا. اتنا بڑا پروجیکٹ، اس کی ابھی بھی گزشتہ دنوں ایک سٹوری آئی تھی کہ اس کے بہت زیادہ کیمرے جو ہیں وہ ابھی بھی آپریشنل نہیں ہیں. تو کیا فائدہ؟ بلینز آف روپیز آپ نے ایکسٹریکٹر کے خرچ کیے، صرف عمارت دکھا دیتے ہیں، کبھی پرائم منسٹر کو لے جا کر، کبھی چیف منسٹر کو، کبھی آئی جی پنجاب کو، تو اس سے افاقہ نہیں ہوگا. اور دوسری بات، اب تو پرائیویٹلی سی سی ٹی وی فوٹیجز بہت زیادہ آتی ہیں. ہمارے رپورٹر عابد چودھری ہیں، ہر روز 3-4 سی سی ٹی وی فوٹیجز جو ہیں وہ چوری کی، واردات کی وہ آتی ہیں. شناختی نہیں، لیکن ان کا فائدہ کوئی نہیں رہا. اسا وقت کم ہے، یہ حالات ایسے رہنے والے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ناظرین بریک لیں گے، دوبارہ حاضر ہوں گے. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. سیگمنٹس کی طرف جائیں گے، جس میں سب سے پہلے موبائل ریٹس کیا ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں گی. سیمسنگ گلیکسی S9 پلس، اور قیمت ہے اس کی 1,10,999 روپے. اور اس کے بعد ہے جی ہواوے میٹ 10 پرو، اور اس کی قیمت ہے 74,999 روپے. نیکسٹ موبائل ہمارے پاس ہے اوپو A52، اور اس کی قیمت ہے 34,999 روپے. آنر 7X 24,999 روپے میں یہ آپ خرید سکتے ہیں. جی تو ناظرین، موبائل ریٹس کیا ہیں یہ تو آپ نے جان لی. آگے بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف، جو کہ ہے آج کے بھاؤ. مارکیٹ سے جوائن کیا ہے حسن علی نے. حسن بتائے گا سبزیاں آج کس قیمت پر مل رہی ہیں؟ جی بالکل. اب جیسے کہ آئندہ مالی سال کے وفاقی اور صوبائی بجٹ کی آمد ہے، اس سے قبل تمام اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں ہوش رفع اضافہ جو ہے وہ کر دیا گیا. خاص طور پہ اگر بات کی جائے آٹے کی قیمت کی، چینی کی قیمت کی، اس کے ساتھ ساتھ پھل ہیں، سبزی ہے، یا مرغی کا گوشت ہے، اب عام آدمی کی پہنچ سے دور ہوتا جا رہا ہے. اگر سب سے پہلے بات کی جائے سبزیوں کی قیمتوں کی، تو قیمتوں میں کوئی کمی نظر نہیں آتی. اور آج بھی شہر کے مختلف علاقوں میں لہسن جو ہے وہ 250 روپے، جبکہ ادرک جو ہے وہ 350 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے. اسی طرح سے پھل جو ہے وہ عام آدمی کی پہنچ سے دور نظر آتے ہیں. جبکہ اگر بات کی جائے مرغی گوشت کی قیمت کی، تو گزشتہ روز کی نسبت آج مرغی گوشت کی قیمت میں 21 روپے فی کلو کی کمی تو کر دی گئی، لیکن شہر کے کسی مختلف علاقوں میں جو سرکاری نرخنامہ ہے اس کے مطابق مرغی کا گوشت فروخت نہیں کیا جا رہا. اس والے سے شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ کم از کم اپنے جاری کردہ سرکاری نرخنامے کے مطابق شہر بھر میں سبزیاں ہوں، پھل ہو یا کوئی بھی چیز ہو، اس کی فروخت کو یقینی بنائیں، تاکہ عام شہری، عام صارفین جو ہیں ان کو مہنگائی کے اس دور میں کسی حد تک جو ہے وہ ریلیف مل سکے. جبکہ دوسری طرف جو سبزی اور پھل فروش ہیں وہ یہی کہتے نظر آتے ہیں کہ جب تک منڈیوں میں قیمتوں کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا اور وہاں پہ سرکاری نرخنامے پر عمل درآمد نہیں ہوگا، شہر کے کسی بھی علاقے میں جو سرکاری نرخنامہ ہے اس پر عمل درآمد نہیں. تھینک یو سو مچ حسن. مارکیٹ کی صورتحال بتا رہے تھے، اور جو لوگ شکایات کر رہے ہیں وہی چیز آج ہم نے اپنے نیوز سیگمنٹ میں بھی ڈسکس کی ہے کہ لوگوں کی شکایات ایسی کی ایسی رہیں گی. ریلیف عوام کو کسی صورت ممکن نہیں ہے، کیونکہ عوام کا یہ مطالبہ ڈے فرسٹ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ عوام کی جانب سے کہا جاتا ہے جو ریٹ لسٹ دی گئی ہے کم از کم اس پہ عمل کرا لیا جائے تو عوام کو کافی حد تک ریلیف مل جائے گا. لیکن ہمیں اس پر بھی عمل درآمد ہوتا کہیں نظر نہیں آتا. ٹیمیں جو تشکیل دی گئی ہیں، جنہوں نے اپنی ذمہ داری نبھانی ہے، جس نے اس چیز کو یقینی بنانا ہے، وہ نہ جانے کہاں سے ہو رہی ہیں. لوگ انتظار کریں، اگر چھاپے مارے بھی جاتے ہیں تو نہ کوئی اس کا فالو اپ ہوتا ہے، تو لہٰذا یہ صورتحال جو کی توں رہے گی. عوام کی پریشانی ایسے ہی رہے گی، ایسے ہی حسن ہمیں ہر روز رپورٹ کرتے رہیں گے، لیکن اس پہ تبدیلی ہمیں کبھی نظر نہیں آئے گی. موجودہ حالات تو یہ کہہ رہے ہیں، آگے کے کیا ہے یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. خیر آگے بڑھیں گے. میٹ ریٹس میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جی میٹ ریٹس میں سب سے پہلے اگر آپ زینت شاپ پہ جائیں گے، بیف پر کے جی 633 روپے، یہاں سے آپ لے سکتے ہیں. بیف مینس آپ کو پر کے جی ملے گا 899 یعنی 899 روپے.
मटन पर केजी 1403 रुपए में और मटन मिन्स पर केजी 1649 रुपए में यहाँ पर अवेलेबल है। गवर्नमेंट रेट के मुताबिक मुर्गी आपको मिलेगी 173 173 और इसका बना हुआ गोश्त 251 रुपए में। एग रेट्स आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हमारे पास है जी रिटेल प्राइस क्या है। अंडों की 115 रुपए दर्जन में आप अंडों की खरीदारी कर सकेंगे। इसके बाद अगर आप जा रहे हैं होलसेल पे तो यहाँ पर अंडे अवेलेबल होंगे 113 रुपए दर्जन में, और अगर आप जाएंगे गोरमे पे तो यहाँ पर 114 रुपए दर्जन में आप अंडों की खरीदारी कर सकते हैं। शामिल करते हैं अपना अगला सेगमेंट बचत बाजार। जी तो बचत बाजार में सबसे पहले हम जिक्र कर लेते हैं सेल्स कहां लगी हैं। तो हमारे पास ब्रांड है अफसाने, यहां पर फ्लैट 40% ऑफ है, यहां पर आप जा सकते हैं, सेल से भरपूर फायदा उठा सकते हैं। नेक्स्ट ब्रांड हमारे पास है जी शिनार, यहां पर भी अप टू 50% ऑफ है, यहां पर भी आप जा सकते हैं, सेल से फायदा उठा सकते हैं। जी सेल्स का तो हमने जिक्र कर लिया। कारफोर पे अगर आप जाएंगे प्रमोशन पर क्या चीजें अवेलेबल हैं ये मैं आपको बताऊंगी। नेशनल क्लासिक मायो और रिटेल प्राइस 280 280 प्रमोशन पर अवेलेबल होगा 227 रुपए में, और इस पर आप बचा सकेंगे 53 रुपीज 53 रुपए। कैडबरी बबली और रिटेल प्राइस इसकी 200 रुपीज प्रमोशन पर 171 रुपए में अवेलेबल है, यानी 29 रुपीज 29 रुपए, इस पर भी आप बचा सकते हैं। जी तो नाज़रीन आपने जान लिया कहां पर आपको चीजें सस्ती मिल सकती हैं, सेल्स कहां लगी हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जो कि है माल का हाल। गैर मुल्की करेंसी रेट्स क्या हैं एक नजर डाल लेते हैं। जी करेंसी रेट्स आपने जान लिए, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद मुलाकात कराएंगे हमारे आज के मेहमान से। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सिटी 10। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। और जैसे कि प्रोग्राम के स्टार्ट में हमने अपने न्यूज़ पोर्शन में ये चीज़ डिस्कस की है कि कोरोना किस कदर अब फैल रहा है, किस कदर हम मुश्किल वक्त की तरफ जाते जा रहे हैं, अब किस कदर हमें एहतियाती तदाबीर की ज़रूरत है। जैसे कि कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी अपनी स्पीच में कहा कि सिर्फ और सिर्फ एहतियाती तदाबीर हैं जिस पर अमल करके हम इससे बच सकते हैं। अब जो SOPs हैं, जो एहतियाती तदाबीर हैं, वो सब आप लोगों के सामने हैं, आप लोग उस पर किस हद तक अमल कर रहे हैं ये चीज़ अब यकीनी बनाना बाकी रह गया है। आप लोगों ने ही इस पर अमल करना है, लेकिन साथ ही साथ ये जो तादाद बढ़ती चली जा रही है इसके पस पर्दा क्या मुहरकात हैं। डेथ्स रेशो हमारे पास बहुत ज़्यादा होती जा रही है, इसकी वजूहात क्या हैं, हमने इसको कंट्रोल कैसे करना है, अपने आप को सेफ कैसे करना है। मकसद हर रोज़ ये चीज़ें डिस्कस करने का है कि आपको अपडेट रखा जाए, आपको जो है शऊर आप में उजागर किया जाए ताकि आप लोग अपने आप को महफूज रख सकें। तो इसी पे हम बात करने वाले हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे जो मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ मैं आपके साथ करवाना चाहूंगी। प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद जो कि प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन हैं जिन्ना अस्पताल में, साथ ही साथ HOD मेडिकल यूनिट 3 हैं, उन्हें खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम क्या हाल चाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो मौजूदा सूरत हाल पर आपका एक कॉमेंट चाहिए मुझे। देखिए इस वक्त हम बड़ा ही सीरियस दौर से गुजर रहे हैं कि इस वक्त हमारे हॉस्पिटल्स जो हैं दे आर फ्लडेड विद पेशेंट्स, और उसके साथ साथ डेथ का नंबर भी बढ़ रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम चाइना को क्रॉस कर चुके हैं। इस वक्त मोर देन 1,08,000 के करीब हमारे पास पेशेंट हैं, और सिमिलरली डेथ जो है ये वो डेथ है जो कंफर्म्ड है।
2200 के करीब। इसके अलावा देयर आर लार्ज नंबर ऑफ पेशेंट जो कि हॉस्पिटल रिपोर्ट नहीं कर रहे, वो खौफजदा है कि अस्पताल गए तो शायद हमें वो तबूत में मिलेगी, क्योंकि वो ड्यू टू नेगेटिव कैंपेन ऑफ सोशल मीडिया। तो ये भी एक बड़ी वजह है डेथ का नंबर बढ़ने के लिए, और जो कि अननोटिस जा रही है। अदरवाइज शायद आपका ये नंबर जो है इससे कहीं ज़्यादा है, और वो आप पिछले दिनों गवर्नमेंट की तरफ से भी ऑफिशियली सुन चुके हैं कि जो लाहौर है, अगर लाहौर का जो अपना जो मौजूदा नंबर है उससे कहीं ज़्यादा एक्चुअल नंबर। सही। अच्छा, हमने ये सब चीज़ें आपने बता दी, मुझे सिर्फ ये बता दें अभी जो मौजूदा हमारे शहर लाहौर की खास तौर पे मैं बात करूंगी सूरत हाल है, मार्केट्स खुली हैं, लोग आ जा रहे हैं, उस पर हम SOP की बात कर रहे हैं, ना तो SOP को फॉलो किया जा रहा है, ना तो आप लोगों के रवैयों को तब्दील कर पा रहे हैं, तो आने वाला वक्त क्या है? देखिए, वो इससे बुरा होगा। डरे उस दिन से कि जिस दिन हर दूसरे घर से लाश उठेगी, फिर लोग उस सोशल मीडिया को भी भूल जाएंगे। देखिए, आजकल एक मैसेज चल रहा है कि जी अगर माफ़ी चाहता हूँ अगर किसी को बुरा लगे, कि अगर बच गए तो पीर साहब के चढ़ावा चढ़ाइएगा, और मर गए तो अमेरिका से डॉलर ले लीजिएगा। ये नेगेटिव कैंपेन सोशल मीडिया पे है कि अस्पताल गए, वो कोरोना डिक्लेयर करके इतने पैसे देते हैं, कहते हैं, ये सब इतना ज़्यादा नेगेटिव कैंपेन है कि वो लोगों के अंदर की हुई है। और एक और बात कि लोग ये कह रहे हैं कि कोई कोरोना वोना नहीं। इवन मेरे फादर की डेथ होती है आज से 20 दिन पहले, मौलाना साहब से कहा कि काइंडली आप सोशल डिस्टेंस मेंटेन करवा दें, और मौलाना साहब पता है वहाँ पे क्या कहते हैं, कोई सोशल ये कोरोना वोना नहीं है। 2 हफ्ते के अंदर ये सब मगरबी मीडिया की साजिश है। तो हमारे उलमा इकराम को भी सिर्फ ये बता दें, अब जो हम हालात देख रहे हैं, आप जिस बात करें, बहुत सारे लोगों का माइंड सेट ये है, हम बहुत सारे लोग ऐसे देख रहे हैं जो कि अक्सर रोजाना की बुनियाद पर ये कह रहे हैं कि कोरोना है ही नहीं। वो तो एक सेगमेंट है, मुझे सिर्फ अब हम जो हालात दिखा रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं, रोजाना जाँ बहक होने वाले लोगों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है, ये चीज डिस्कस करनी है। मुझे सिर्फ बता दें, अब अमवात ज्यादा हो रही हैं, क्या वजूहात इसकी? देखिए, डेफिनेटली एक तो नंबर ऑफ पेशेंट बढ़ गया, एक सेकंड वो लोग, देखिए पहले ये ख्याल था कि कोरोना सिर्फ बुजुर्गों को इन्वॉल्व, बहुत सारे यंग लोगों की हम बात ठीक है, हमारे बहुत से यंग, हमारे मेडिकल स्टूडेंट, हमारे यंग डॉक्टर्स, हमारे सीनियर डॉक्टर्स, सो हर तरह के, ये तो मैं डॉक्टर्स की बात कर रहा, इवन एट जनरल पॉपुलेशन बात करें तो ये हर तरह के लोगों को इन्वॉल्व कर सकती है। आप पब्लिक में जाते हैं, आप लोगों से कहते हैं मास्क यूज करें तो लोग माइंड करते हैं, लेकिन थैंक गॉड पढ़ी लिखी पॉपुलेशन आप मास्क पहनना यूज। एक और मैं यहाँ पे बात करना हूँ कि इससे पहले कि मैं भूल जाऊं, मास्क तो पहना हुआ है, मास्क यहाँ रखा हुआ है, भाई मेरे इस मास्क का कोई फायदा नहीं, क्योंकि ट्रांसमिशन ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, नाक के जरिए जानी है। तो प्लीज प्लीज अगर आपने मास्क पहनना है तो इसको नाक के ऊपर कवर करना है, इधर से फिक्स करें ताकि एयरबोर्न आपकी ट्रांसमिशन ना हो। और उसके बाद जब ये आपने मास्क, अगर मैंने भी पहना है, आपने भी पहना है, लेट्स अगर मुझे बीमारी है, मैं स्नीज करता हूँ, ऐसे चांसेस हैं कि 2 to 3 मीटर जाएगा, अगर मैं फोर्सफुली करता हूँ तो इवन अप टू 6 मीटर इनके दूर तक जा। लेकिन अगर हम दोनों ने, मैंने मास्क पहना है, मुझे स्नीज हुआ है, छींक आई है, मैंने खांसी की है, तो यहाँ पे रहेगा, ये वायरस बहुत दूर तक नहीं जाएगा। उसके बाद आपने भी पहना हुआ है तो ट्रांसमिशन के चांसेस मिनिमम हो जाएंगे, इवन सादा मास्क भी। यानी सिर्फ हमारी कोशिश है कि हम ट्राई कर सकते हैं, जितनी हम अपनी एहतियात कर सकें उतना हम अपने आप को महफूज बना सकते हैं। डॉक्टर साहब, हस्पतालों से बहुत ज़्यादा आप कह रहे हैं कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा मनफी प्रोपेगेंडा भी किया जा रहा है, तो हस्पतालों की सूरत हाल भी लोग दिखा रहे हैं, वहाँ से बहुत सारे लोग खौफजदा होते चले जा रहे हैं, जिसकी वजह से जो बात की जाती है ना आपकी इम्यूनिटी की, कि मरीजों की इम्यूनिटी अच्छी होनी चाहिए, लोग वहाँ से डर के इस कदर परेशान हो गए हैं कि उनकी इम्यूनिटी वैसे ही डाउन होती चली जा रही है। वो खौफ से कार्टिसोल लेवल खारिज होता है और वो हमारी ओवरऑल इम्यूनिटी कम करता है, स्टीरॉइड इम्यूनिटी कम करते हैं। यू आर एब्सोल्युटली राइट। वजह के खौफ का एक एलिमेंट है। हॉस्पिटल में देखें बेड्स हैं, आप जितने मर्जी बेड बढ़ा लें, हम तो वैसे ही गरीब मुल्क हैं। अमेरिका जैसा मुल्क, यूके जैसा मुल्क, यूके में 14% के करीब मॉर्टेलिटी है, अमेरिका में भी इसी तरह मॉर्टेलिटी। तो हम तो गरीब मुल्क का, हमेशा से हमारा हेल्थ सिस्टम चोक सिस्टम है। बल्कि मैं शुरू में जब देखता था यूके का तो मैं कहता था कि अब उनको हमारे जैसे हालात का सामना है कि एक दिन ओपीडी में हमारा तो डॉक्टर 200 मरीज देखते हैं ओपीडी में बैठ के। नॉर्मली वहाँ पे बाहर जो है जिस दिन वो 20 या 25 मरीज देख लें तो वो कहते हो टुडे वी हैव वर्कड अ लॉट, कि भी आज बहुत ज्यादा काम किया। हमारा डॉक्टर 200 मरीज भी देख के तो हम कह रहे होते हैं कि भी उसने काम क्या किया। सो उस लिहाज से सिस्टम चौका है, पेशेंट नंबर ज्यादा है। सो उससे बचने का जरिया ये है कि एक तो हम अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएं। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए एक तो अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी है
इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हमारी बैलेंस डाइट में जो हम खा रहे हैं उसमें हमारा अगर खाना पकता, हमारी माएँ बहनें पहले ही अदरक का इस्तेमाल हमारे खाने में पहले ही है, लहसुन का इस्तेमाल हमारे खाने में पहले ही है, उसको सिर्फ थोड़ा सा मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है। सिमिलरली जिंजर हम पहले ले रहे हैं, ज़ीरा, ये लौंग, ये हमारे खाने में आप मिर्च मसाले में पहले यूज़ कर रहे हैं, तो ये तो हमारी इम्यूनिटी में शामिल है। इसके साथ साथ आपने बैलेंस फ्रूट का इस्तेमाल ज़्यादा कर दें। अगर फ्रूट अवेलेबल नहीं, कच्ची सब्जियां आजकल देखें, स्ट्रॉबेरी है, विटामिन सी का रिच सोर्स, तरबूज है, विटामिन सी, ये सबका सोर्स। इसके बाद खरबूजा है, उसके बाद खुबानी है, देन आलू बुखारा है, अब आम आ गया, ये सारे मल्टीविटामिन। आपने फ्रेश फ्रूट लेना है, इसके साथ साथ जो हमारे खाने में है रोजमर्रा इस्तेमाल का खाना फिर है, आप उसमें ग्रीन टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन अगर आप ऑफिस वर्कर हैं, ग्रीन टी नहीं पसंद करते, दिन में 1 कप ले लें। ब्लैक टी आप कर सकते हैं, 2 ग्रीन टी बेटर, लेकिन अगर आप ब्लैक टी भी लेना चाहते हैं उसके अंदर आप अदरक थोड़ा सा डाल लें, आप उसको लाइट कर लें, तो वो भी आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। फिर दही का इस्तेमाल, दही एंड एक्सीलेंट। इवन वो लोग जिनकी इम्यूनिटी कम है, जैसे हेपेटाइटिस के मरीज हैं, जिनको जिगर की बीमारी है, उनमें देखा गया है कि अगर आप वो दही का इस्तेमाल ज़्यादा करते हो तो ये उनके लिए बहुत अच्छा है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये सब चीज़ें जो आप डिस्कस कर रहे हैं, इसके साथ साथ बिल्कुल ये पॉजिटिव चीज़ें हैं, इनको हमने अमल दरामद करना है, अपनी रोज़मर्रा डाइट का ये चीज़ें हिस्सा बनानी है। मिथ्स बड़ी हैं सोशल मीडिया पर कि आप ये खा लें आपको कोरोना वायरस नहीं होगा, इस चीज़ में इलाज है, इस चीज़ में इलाज है। वेरी फर्स्ट डे से हम सुन रहे हैं और हमारी आवाम उन चीज़ों को बिला देखे, बिला उसके बारे में ये देखे कि सच है, यानी हम शेयर भी कर रहे हैं, लोगों को आगे बता भी रहे हैं। देखिए ये जितनी भी है इस वक्त, एक चीज मेक इट श्योर कि ये जितनी भी चीजें हैं, देयर इज नो डेफिनेट चीज और हर चीज में थोड़ा बहुत है। मैंने जैसे कहा बैलेंस डाइट लेंगे आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। इसी तरह मसलन शुरू में हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन के ऊपर आया, फिर ट्रायल आए नहीं, लेकिन उनकी प्रोफिलैक्सिस में रोल है, लेकिन 100% रोल वो ट्रायल जारी है। जितनी भी लेटेस्ट मेडिसिन है, अब दूसरी दवाई है जैसे एक्टिमेरा है या रेमडेसिविर है, ये जितनी भी अद्वियात है, 100% कोई भी दवाई एज सच उसका इलाज नहीं है, सिर्फ अभी ट्रायल्स में है। कुछ हद तक वो हेल्प करती हैं जो कि हमारे क्रिटिकल पेशेंट है, नॉट 100% क्योर। लेकिन इन सब चीजों से बेहतर यही है कि आप एहतियात कर लें, वो सबसे ज्यादा बेहतर है। में... डॉक्टर साहब, मौसम को बड़ा रिलेट किया जा रहा था कि मौसम की तब्दीली से कोरोना वायरस चले जाएगा, फिर अब आपको सोशल मीडिया पर बहुत सारी ये चीजें नजर आ रही हैं, क्योंकि मैं मिथ्स का जिक्र कर रही हूँ, चिकन का इस्तेमाल ना करें, उससे वायरस स्प्रेड हो रहा है। इन चीजों में कितनी सच्चाई है? देखिए मैंने यही कहा कि अगर मेरे बस में हो तो मैं सोशल मीडिया पे ये साइबर क्राइम उन पे करूँ। देखिए चिकन इंडस्ट्री को आप तबाह कर रहे हैं, ऐसा कोई स्टडी नहीं है कि जो ये कह सके कि चिकन के जरिए कोरोना वायरस फैल रहा। आपने एक गरीब की खुराक थी उसको भी महंगा करवा दिया, वो जो रोजों में 150 के करीब मिल रहा था अब 300 रुपए केजी मिल रहा है। सिमिलरली फिर आपने कहा कि जी कोरोना तो है ही कुछ नहीं, ये तो डॉक्टर पैसे डॉक्टरों ने अमदाद लेने के लिए, डॉक्टर हमारी तो अपनी तनख्वाह से बल्कि 3 दिन की तनख्वाह कटी है जो अभी तक आई, हमें तो हम देने की बजाय हमने तो उसमें, और हमारी टीमें, हमारी जितने भी डॉक्टर्स हैं फोर फ्रंट पे, मैं तो उनको सैल्यूट करता हूँ, अपने यंग डॉक्टर्स को, अपने जूनियर डॉक्टर्स को, अपने सीनियर डॉक्टर्स को। दे आर वर्किंग डे एंड नाइट टू ट्रीट दी सफरिंग ह्यूमैनिटी। कुछ अस्पतालों के इंतजामात पे आ जाते हैं। अभी जो आप तमाम तर सूरत हाल देख रहे हैं, आप क्या सेटिस्फाइड हैं कि हमारे अस्पताल उसमें बेहतरीन किरदार अदा कर रहे हैं? डॉक्टर्स तो ऑब्वियसली अपनी ड्यूटियों पर मौजूद हैं, डॉक्टर्स को भी तो मुश्किलात का सामना है ना। ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। मैं ये कह ही नहीं सकता कि हमारे अस्पताल 100% फर्निश है। देखिए 100% मैं तब कहूंगा कि 10 पेशेंट आए हैं तो 10 ही बेड है। प्रॉब्लम तो ये है कि पेशेंट नंबर आप देखें, इस वक्त भी नंबर ऑफ पेशेंट देखें और नंबर ऑफ बेड्स देखें, तो जो कोरोना के लिए बेड्स हैं उसके लिए आज से नंबर ऑफ पेशेंट टू मच। सो आप हर एक को कैटर नहीं। इनिशियली क्या था, एक और जो नेगेटिव गई जिसकी वजह से कि जी जिसको होता है, लोग छुप रहे थे कि टेस्ट ना करवाना, पकड़ के ले जाते हैं। एक्चुअली वो पकड़ के लोगों को वो समझाने की जरूरत थी कि वो पकड़ा नहीं जा रहा है, एक्चुअली आपको सेपरेट किया जा रहा है सो दैट कि दूसरे लोग बच सकें। क्योंकि देखा गया है कि 40% पेशेंट में इनिशियली कोई अलामत नहीं है। अब वो बंदा जिसमें कोई अलामत नहीं है उसको जब आप अस्पताल डालते वो कहता मैनू तो कोरोना है ही नहीं, मैनू कोई अलामत नहीं, मैनू इन्हें डॉक्टर पढ़ के कर। एक्चुअली उसको जो हॉस्पिटल रखा जा रहा था तब नंबर ऑफ पेशेंट कम था, रखा जा रहा था कि ताकि वो आइसोलेट हो जाए। उन्हीं की आपको वीडियो भी मिल रही थी, कोई क्रिकेट खेल रहा है, कोई
फुटबॉल खेल रहा है और उस पे, तो वो एक्चुअली तो वो ये था कि उनको रखा जाए, उनको सेपरेट किया जाए, सो दैट कि हम हेल्दी पॉपुलेशन दूसरी को बचा सकें। डॉक्टर साहब, मुझे जिन्ना हॉस्पिटल के इंतजाम बताइएगा, क्या किस तरह से वहाँ पर कोरोना मरीजों का ट्रीटमेंट किया जा रहा है और इंतजाम वहाँ पर कैसे? देखिए, इसमें बोथ एट गवर्नमेंट लेवल एज वेल एज जो कि हमारे डोनर्स हैं, हमारे चेयरमैन ऑफ मैनेजमेंट है, हमारे प्रिंसिपल साहब हैं, MS साहबान, दे ऑल आर वर्किंग डे एंड नाइट। हमारी डेली 9:30 पे मीटिंग होती है टू डिस्कस डेली इश्यूज। उसमें हम देखते हैं कि डेली प्रॉब्लम, क्योंकि ये देखिए एक दिन 10 पेशेंट आ रहे हैं, अगले दिन 100 पेशेंट आ रहा है। अब आपने इंतजाम किया था 10 पेशेंट का, पेशेंट आ गया 100, तो डे टू डे मैनेजमेंट उस लिहाज से। लेकिन मैं अगर ये कहूँ कि जी 100% आई एम सेटिस्फाइड, नो, लेकिन वी हैव ट्राइड आवर बेस्ट टू फैसिलिटेट आवर सफरिंग ह्यूमैनिटी। सही। डॉक्टर साहब, मुझे बता दें, आप अपने एक्सपर्ट ओपिनियन के मुताबिक, क्योंकि अब सिम्टम्स में हम देख रहे हैं कि इजाफा भी किया जा रहा है कि ये सिम्टम्स भी अब ऐड हो चुके हैं, डायरिया का जिक्र किया जा रहा है, इसके अलावा दीगर सिम्टम्स जो हम डे फर्स्ट से सुन रहे थे उनमें अब चीजें ऐड की जा रही हैं। ये ऐड नहीं हो रही एक्चुअली, वो जो जैसे जैसे नंबर आ रहा है, लोगों की अवेयरनेस है, जो उसको डिस्कस करता है तो वो ये सिम्टम तो पहले दिन से ही था। मतलब इनिशियली ये था कि जी ये फ्लू लाइक इलनेस है जिसमें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और ड्राई कफ इनिशियली, फिर प्रोडक्टिव है, और ये फ्रॉम वेरी बिगनिंग कि ये बल्कि देखा गया कि उन लोगों में जिनमें डायरिया है उनमें वायरस की क्लियरेंस रेट थोड़ा सा डिलेड है। अदरवाइज जो नॉर्मल बंदा है जिसकी इम्यूनिटी अच्छी है वो तकरीबन 11 दिन से 2 हफ्ते के अंदर अंदर वायरस को अपने जिस्म से क्लियर करना शुरू हो जाता है और इन्फेक्टिविटी पीरियड कम हो जाती है। लेकिन वो लोग जिनकी इम्यूनिटी कम है या जिनको डायरिया है उनमें ये इन्फेक्टिविटी पीरियड कई दफा इससे ज्यादा हो जाता है, तो उनमें प्रोलॉन्ग हो जाता है। फिर एक और सिम्टम है कि कुछ लोगों में बहुत ज्यादा सीवियर पेन, फीवर, या पेन नहीं है, फीवर है, जस्ट हल्का फुल्का जुकाम हुआ और उसके साथ लॉस ऑफ टेस्ट एंड स्मेल। अब कोई भी जुकाम हो, जैसे कुछ दिन रहता है तो आपका लॉस ऑफ टेस्ट एंड स्मेल आता है, लेकिन इन पेशेंट में देखा गया कि वो ज्यादा है उन पेशेंट में बनिस्बत के जिनमें ये वायरस नहीं है। और फिर जैसे ही वो पेशेंट आता है डॉक्टर साहब, वो पेशेंट तो जाता ही एंटी स्पेशलिस्ट के पास, वहां वो ये नहीं कहता मुझे बुखार है, वो डॉक्टर साहब 3 दिन तो मुंह स्मेल ना टेस्ट आ रहा है। तो अब बीइंग डॉक्टर जो हमारा ENT स्पेशलिस्ट है वो फॉरवर्ड करता है अपना कोरोना टेस्ट करवाएं। जैसे ही वो टेस्ट करवाते हैं तो टेस्ट टर्न टू बी पॉजिटिव। सो ये अलामत आ गई, दर्द की अलामत आ गई, फिर डायरिया, फिर कुछ केसेस ऐसे देखेंगे उनमें कुछ और नहीं है, सिर्फ LFT बढ़े हुए हैं, जिगर के एंजाइम बढ़े हुए हैं। सो ये डिफरेंट वायरस एक तरह से नहीं। एक और चीज भी है कि ये वायरस म्यूटेट करता है, अपनी शक्ल चेंज कर। इसीलिए जो आपने एक सवाल शुरू में पूछा था कि वैक्सीन के ऊपर, तो वैक्सीन के अल्लाह करे कि ये वैक्सीन आ जाए और होप सो कि विद इन अ ईयर आ जाए, तो यही हमारे पास इस वक्त सबसे बड़ी होप वो वैक्सीन होगी। या फिर कि भी हम जिस हिसाब से हमारा नंबर बढ़ रहा है कि सारे ही हम तो उसका शिकार हो गए, उसके बाद जो बच गए बस अल्लाह ताला रहम करे, हम एहतियात ही कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद शो में दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा, टेस्टिंग पे बहुत ज़्यादा लोग जो हैं उस पर इबहाम का शिकार हैं। आप कहीं से टेस्ट करा रहे हैं, पॉजिटिव आ रहा है, नेक्स्ट आप उसी टाइम पे टेस्ट करा रहे हैं, उसका रिजल्ट आपका पॉजिटिव आ रहा है, नेगेटिव ये दोनों चीज़ें साथ मिलकर चल रही हैं, इसकी क्या वजूहत है? देखिए, जो डेफिनेट टेस्ट है एट प्रेजेंट वो PCR है। अब PCR हमारे पास जो कॉमनली हम ले रहे हैं नेजोफेरिंक्स से ले रहे हैं। अब उसकी अगर आप सेंसिटिविटी की बात करें तो अगर 10 बंदों जिनको कोरोना है 100%, यानी कि कोरोना के पेशेंट की बात मैं कर रहा हूँ, तो अगर आप 10 पेशेंट हैं तो उनमें से 7 का पॉजिटिव आएगा, पहले हफ्ते में 3 का नहीं आएगा। सो आप 100% सेंसिटिव टेस्ट नहीं है। अब होता ये है, इसीलिए भी अबहम है, दूसरे हफ्ते में ये सेंसिटिविटी जो 70% थी वो 50% के करीब रह जाती। सो अब अगर लेट्स कोई बंदा 10वें दिन टेस्ट करा रहा है अपना PCR, तो 50% चांसेस है कि उसको बीमारी तो है लेकिन टेस्ट नेगेटिव आएगा। सो टेस्ट नेगेटिव डजंट मीन कि यू डोंट हैव द डिजीज। सो इसलिए जरूरी है कि डॉक्टर साहब, उससे तो फिर लोग जो है बिल्कुल इजी होके बैठ जाते हैं ना कि नेगेटिव टेस्ट आ गया, उन्हें कुछ नहीं है, हम पब्लिक में भी जा सकते हैं। दैट्स व्हाई हमारे इवन एक अपने प्रोफेसर साहब का, उनका 3 दफा टेस्ट हुआ, 3 दफा, यानी कि पहले 2 दफा नेगेटिव आया, 3rd टाइम जाके पॉजिटिव आया।
सो इसलिए एक दूसरा इनिशियली एंटीबॉडीज टेस्ट का भी जो IgM है पहले 7 दिन पॉजिटिव ही नहीं होती या बिल्कुल मिनिमम होती, 14वें दिन जाके पीक आता है IgM का, और जी जो है वो तकरीबन पीक आता है एट 21st डे। सो अगर जी किसी की पॉजिटिव, उसको तो खुश हो जाने कि उसको बीमारी हो गई है, सो उसको चांसेस बीमारी के ना होने के बराबर हैं, या एक्सट्रीमली रेयर है कि उसको दोबारा बीमारी हो सकती है। सो उस लिहाज से ये ज़रूरी है। इसमें जो हमारे पास जो क्रिटिकल पेशेंट स्पेशली उनके लिए बड़ा प्रॉब्लम हमें फेस करना पड़ता है, उनके लिए ये है कि हम PCR के साथ साथ एक्सरे टेस्ट करवाते हैं। अगर एक्सरे टेस्ट में थोड़ा सा भी हमें अभाम हो तो वी गो फॉर CT टेस्ट। इसके साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट है, जो हम चेकअप में देखते हैं, पल्स ऑक्सीमीटर से ऑक्सीजन सैचुरेशन। अगर पेशेंट की ऑक्सीजन सैचुरेशन ड्रॉप कर रही है, एक्सरे पे चेंजेस है, इवन PCR नेगेटिव, वो यही वजह है कि जी असी तो गए सी किसी और बीमारी ना मरीज सीरियस हो गया, PCR कोरोना का टेस्ट नेगेटिव आया, डॉक्टर ने कोरोना, अगर उसकी क्लासिकल सिम्टम कोरोना वाली है, एक्सरे पे चेंजेस कोरोना वाली है और CT पे कोरोना वाली चेंजेस आ गई, तो फिर गवर्नमेंट के प्रोटोकॉल के तहत फिर उसकी बरियल जो है ना फ्रॉम हॉस्पिटल, अगर वो कोरोना वार्ड में दाखिल है, पेशेंट कोरोना वार्ड में दाखिल है, तो उसको उसी प्रोटोकॉल, ताकि हम अपने दूसरे प्यारों को, उसमें गवर्नमेंट का कोई फायदा नहीं है, उसमें फायदा उस फैमिली का है, उसके दूसरे मेंबर्स का है, कि अगर खुदा ना खास्ता किसी और को बीमारी ना वहां से वो कैच, दूसरों को महफूज रख सकें। डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा, हमने टेस्टिंग की बात की, अभी जिस रेशो से टेस्ट हो रहे हैं, जिस रेशो से मरीज बढ़ते चले जा रहे हैं, समझते हैं आपके टेस्ट कैपेसिटी हमारी उस हिसाब से मेंटेन कर रहे हैं हम? देखिए वी नीड टू इम्प्रूव दिस। हम अपनी जितनी बेस्ट कोशिश हो सकती है गवर्नमेंट की तरफ से भी, और प्राइवेट जो लैब्स है वो भी कर रही हैं, गवर्नमेंट जितनी कर रही हैं, लेकिन ये फैसिलिटी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि नंबर ऑफ पेशेंट जैसे जैसे जो जिस हिसाब से इस वक्त नंबर बढ़ रहा है, वी नीड टू इंक्रीज और एनहांस दी टेस्ट फैसिलिटी। बिल्कुल आपने सही कहा, क्योंकि अब तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। हम देख रहे हैं हर रोज़ जो है वो हज़ारों की तादाद में लोग सामने आ रहे हैं, जान बहक होने वालों की तादाद बढ़ती चली जा रही है। जो लॉकडाउन की ऑप्शन है उसके बारे में आप क्या कमेंट करना चाहेंगे? देखिए इनिशियल लॉकडाउन किया गया, उसमें लोगों ने बहुत अच्छी तरह कॉपरेट किया, लेकिन उसमें भी कुछ लोग ऐसे वही जो नेगेटिव सोशल कंपेन है, ऐसे ये सब ड्रामाबाजी है, ये पैसे लेने का बहाना है। अब जैसे गवर्नमेंट ने लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए, कि थोड़ा बहुत करने के लिए जो लॉकडाउन खोला गया, देखिए बीइंग गुड सिटीजन ये मेरा फर्ज है, मैंने अपने आप को बचाना है, मैंने अपने घर वालों को बचाना है, मैंने अपने हमसायों को बचाना है। अब गवर्नमेंट ने अगर लॉकडाउन खोला था मुझे फैसिलिटेट करने के लिए, और हमने देखा कि मार्केटें भर गई। अब जहां एक था, आपने देखा कि ईद से पहले हम लोग हॉस्पिटल में भी बड़े खुश थे, थोड़े से पेशेंट आ रहे थे उनको साथ साथ ट्रीट कर रहे थे, घर भेज रिकवर होकर पेशेंट्स घर जा रहे थे। बिल्कुल ऐसे ही है। आप ईद के बाद यकदम 50 वो आप देखेंगे अब डेथ रेशो ज्यादा हो गई है, डेथ रेशो ज्यादा हो गई, नंबर ऑफ पेशेंट बढ़ गया। वो इसलिए कि लोगों ने उसको नजायज फायदा उठाया। मैं नजायज फायदा उठाने की बात कि देखिए ना मास्क पहन रहे हैं ना सोशल डिस्टेंस, मैंने पहले बात की कि अगर हम दोनों ने मास्क पहना होगा तो अगर इवन कहीं बिजी एरिया में चले भी गए तो शायद बचत हो जाए, लेकिन अगर मास्क भी नहीं पहना, ग्लव्स भी नहीं पहने, ठीक है, और हम बाहर घूम रहे हैं और मैं ये कहूं कि मैनू कुछ नहीं होना और दूजे नहीं होना, तो फिर अल्लाह ही मुझे ये बचाएगा। रवैये हैं जो बदलने की जरूरत है। डॉक्टर साहब इन दी एंड में आपसे एक मैसेज चाहूंगी लोगों के लिए। देखिए मेरा यही मैसेज है कि अगर आपको कोई सी भी सिम्टम है, बुखार है, खांसी है, लॉस ऑफ टेस्ट है, बहुत दर्द हैं, तो प्लीज़ अपना टेस्ट करवाएं। और अगर आप पल्स ऑक्सीमीटर पे ऑक्सीजन सैचुरेशन, तो यू नीड टू बी एडमिटेड। देन the most important, please maintain social distance of at least 2 meter, and then मास्क पहनना है आपने, और मास्क पहनने के साथ साथ मैंने जैसे पहले कहा कोई सा भी मास्क हो प्लीज उसको नोज कवर करना है, ताकि आप खुद भी बच सकें, दूसरों को भी बचाएं। उसके बाद आपने अपने हाथ धोने, जब आप ये लिपोफिलिक है वायरस से जब आप 20 सेकंड के लिए हाथ अच्छी तरह धोते हैं तो वायरस के मरने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, आपको बीमारी के चांसेस मिनिमम हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। ये छोटी छोटी सी एहतियाती तदाबीर हैं जिनका हम वेरी फर्स्ट डे से जिक्र कर रहे हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रेक में मुझे जाना है, ब्रेक के बाद शो में दोबारा हाजिर होंगे, आप हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं मुश्किल वक्त की, और इस मुश्किल वक्त में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि कोई आपकी हेल्प कर सके। बहुत सारे लोग क्योंकि घरों में हैं, बहुत सारे लोग क्योंकि बीमार हैं, बहुत सारे लोग क्योंकि परेशान हैं,
तो परेशानी को किस तरह से कम किया जा सकता है। लोग अब कुव्वत ख़रीद लोगों की महंगाई की वजह से ख़त्म होकर रह गई है, और फिर जो लॉकडाउन का सिलसिला रहा उसकी वजह से लोग अभी तक जो है वो स्टैंड नहीं हो पा रहे हैं। तो इस मुश्किल वक्त में जो लोग हेल्प कर रहे हैं उनका जिक्र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि दुखी इंसानियत की मदद कर रहे हैं। उसमें पेश जमात इस्लामी की अल खिदमत फाउंडेशन, जिसको हमने देखा कि कोरोना से मुतासिरा जहाँ पर इलाके थे वहाँ पर भी उन्होंने हेल्प की, फिर उसके अलावा लॉकडाउन के दौरान भी गरीब लोगों की मदद में ये लोग पेश रहे। हमारे साथ स्टूडियो में हमारे जो मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ मैं आपके साथ कराना चाहूँगी। रहनुमा जमात इस्लामी एम.एस. सलमान बलोच साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपका? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच, आपके वक्त का शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं अभी जो आपकी जानिब से दुख इंसानियत की मदद के लिए काम किए जा रहे हैं, बिलाशुबा उस पर आप खराज तहसीन के भी मुस्तहिक हैं, बहुत शुक्रिया। क्या क्या किया जा रहा है आपकी जानिब से? बहुत शुक्रिया। आपको भी मालूम है कि लॉकडाउन के अंदर अल खिदमत ने, जमात इस्लामी के कारकुनान ने बिला इम्तियाज़ जो है हर सेक्टर के अंदर बहुत ही मेहनत के साथ यहाँ पे काम किया, और इसकी बुनियाद के ऊपर कि हमारा इंटरेक्शन भी आवाम के साथ भी रहा। गो कि हमने बहुत कोशिश की कि हम हिफाजती तदाबीर के ऊपर अमल करते हुए ये सारे काम करें, पर इसमें हमारी बहुत सारी लीडरशिप और कारकुनान जो हैं वो भी कोविड-19 के पेशेंट भी हुए, उसमें वो सेहतयाब भी हो रहे हैं। ये सारा सिलसिला तो ज़ाहिर है ये साथ साथ चलता रहा कि जिस तरह फ्रंट लाइन के ऊपर काम करने के लिए डॉक्टर्स भी मौजूद हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस भी मौजूद हैं, तो इसके अंदर जो रिलीफ़ वर्कर्स हैं उनका भी बहुत बड़ा किरदार इस हवाले से भी था कि उन्होंने अपनी जान हथेली पे रख के या इस सारे काम के अंदर जहाँ पे काम किया। तो मैं समझता हूँ कि जब हमने इस सारे को देखा और हमारी जो जमात की अल खिदमत की जो लीडरशिप है, आपस में जब हम बैठते थे कि लोगों के साथ जो हमारा इंटरेक्शन होता था उसके अंदर लोगों के अंदर जो एक बदएतमादी थी हुकूमत की जानिब से कि हुकूमत की तरफ से कोई इस भी मुश्किल वक्त में लोगों को इससे बहुत ज़्यादा जो है मदद मिल जाती है, कि उसके अंदर उनके अंदर थी कि हुकूमत की तरफ से कोई इस हवाले से काम नहीं किया गया। एक तो जो बात नज़र आती थी कि कोविड-19 या कोरोना वबा जब ये फूट रही थी कि लाहौर के अंदर, कि पहले तो सिर्फ टाइगर फोर्स के शाने बजाए गए और ये सिर्फ शोर किया गया, पर काम उस हवाले से नहीं किया गया। तो रिलीफ़ के कामों के साथ साथ जमात ने, अल खिदमत ने ये फ़ैसला किया कि हम ऐसी लैब भी बनाएं कि जिसके अंदर आवाम को ये सहूलत हो कि उनको अच्छी सहूलत जो है वो मिल सके। इसमें हमने सुरैया अज़ीम वक्फ हॉस्पिटल है चुबुर्जी के ऊपर, इसमें एक बहुत ही शानदार जो लैब बनी कि जिसके अंदर PCR टेस्ट का जो है वो शुरू किया गया, और उस पे सभी लोगों के लिए ये ऑफ़र रखी गई है कि लोग आके टेस्ट करा सकते हैं। जी उसमें हमने जो है पहले माह के अंदर जब ये शुरू किया कि लोगों को हमने ये भी तरगीब दिलाई कि आप जो है इससे डरे ना, बल्कि आप अपना जो है वो टेस्ट कराएं कि आपको मालूम पड़े कि आपकी सेहत की कैफियत क्या है और आपको इस हवाले से क्या करना चाहिए। उसके अंदर जब ये हुआ तो लोगों ने टेस्ट भी करवाना शुरू किया, और पहले हमने फ़ेज़ के अंदर कि जो इसकी कॉस्ट जो है वो तकरीबन 5,000 के करीब आती है, पर हमने 3,000 के करीब रखी कि वो लोग कि जो अफोर्ड नहीं कर सकते हम उनको ऐसी प्राइस के ऊपर टेस्ट करके दें कि जिसके ऊपर उनको ये सहूलत मिल सकती है। अब ये सारा कुछ हो गया। अभी हुकूमत की जानिब से भी ये बात आई कि जुलाई और अगस्त के अंदर कोरोना जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, इख्तियार कर जाएगा। पर परेशानी की बात ये है कि पहले आप भी देखते हैं या हम भी जहाँ पे भी बैठते थे उसके अंदर एक बात जो है वो नज़र आती थी कि मैं आपसे बात करता हूँ या कोई मुझसे दोस्त बात करता है तो उसके अंदर ये बात आती थी कि जी मेरे इर्द गिर्द कोरोना नहीं है, कि मैं जिससे भी पूछता हूँ किसी को भी नहीं है, मैं जिससे भी पूछता हूँ मैं किसी को भी नहीं है। पर अब कैफियत और हो गई है कि अब आप जिससे भी पूछते हैं उसको कोविड का वो पेशेंट बन रहा है। उसको गो कि हमारे यहाँ पे इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा है, लोग जो है वो उसके अंदर उस तरह के सिम्टम्स नहीं आ रहे कि जिसकी वजह से उनको परेशानी आए। पर इस सारी सूरत हाल के अंदर मैं समझता हूँ कि इसके अंदर आपके अदारे का भी एक बहुत बड़ा काम है कि आपने ये इनिशिएटिव लिया कि आपने अपने जो यहाँ के कुलीग थे, आपके जो यहाँ पे लोग थे, उन्होंने अपना प्लाज्मा डोनेट भी किया, और पहला जो शहर के अंदर प्लाज्मा इस हवाले से डोनेट भी किया गया। अब इसका भी जो मैकेनिज़्म है या इसके अंदर अब परेशानी है कि दुख की बात ये है कि अभी मैंने कल देखा कि यहाँ पे लोग जो है वो बिलबिला रहे हैं कि अपने प्यारों को जो है उनको सेहत की सहूलतें नहीं मिल रही, कि लोग जो हैं वो चाह रहे हैं कि उनको लाइफ सेविंग ड्रग्स जो है वो मिल जाएं, वो इंजेक्शन के जो लगना है वो मिल जाए।
पर वो नहीं मिलता कि ब्लैक के अंदर हमने देखा इंजेक्शंस की किल्लत भी मार्केट में हो गई थी जी, ब्लैक के अंदर इस वक्त वो 1.5 लाख जो 60,000 रुपये का इंजेक्शन है वो 1.5 लाख रुपए पे मिल रहा है। कि हम सारा दिन देखते हैं, दुख के साथ देखते हैं कि यहाँ पे कि जो मुंतखब नुमाइंदे हैं कि वो किसी हवाले से भी किसी चीज़ को कंट्रोल करने को तैयार नहीं है। कि यहाँ पे एक कमसन गरीब बच्चा गुर्बत की वजह से अगर गुब्बारे बेच रहा होता है, उसको खूनख्वार कुत्ते अगर काट लेते हैं, तो ये हुकूमत जो है उसका ऊपर कोई नोटिस लेने को तैयार नहीं। कि एक मुंतखब नुमाइंदा अगर वोट लेकर जाता है, उसकी ज़िम्मेदारी होती है कि वो पार्स का वो वज़ीर बन जाए, पर वो उसके ऊपर भी जो है कोई एक्शन नहीं लेते। कि एक गरीब जो बच्चा था कि उसको उसने नोच डाला कि आप कि ये बड़ी दुख की बात है। इसी तरह जो है दूसरी तरफ हम देखें कि आप जब लोगों ब्लैक के अंदर 1.5 लाख रुपए का इंजेक्शन ख़रीद रहे हैं, तो इसमें आप ये देखें कि अभी कल मैंने देखा कि अभी वो सिर्फ उन्होंने इजलास किया कि उस इजलास के अंदर काबीना ने, कैबिनेट ने ये फैसला किया कि हम ये मंगवाएंगे। ये कितनी दुख की बात है, ये कितनी अफसोस की बात है। इस हवाले से हमने ये फ़ैसला किया कि हम ये प्लाज्मा डोनेशन का काम शुरू करेंगे। अब इसके अंदर भी बहुत सारी परेशानी और जो चीज़ें जो हैं वो सामने को हमें करनी पड़ रही हैं। कि इस हवाले से हम देखें कि प्लाज्मा डोनेट वही करेगा कि जो कोविड-19 का पेशेंट था कि उसका पॉजिटिव आया, उसके बाद उसका जो रिज़ल्ट है वो नेगेटिव आ गया। अब इसके अंदर भी जो देखने वाली चीज़ है वो ये कि जिसका नेगेटिव पॉजिटिव से नेगेटिव हुआ, उसके बाद जो 14 दिन के बाद उसकी वो रिपोर्ट चेक होगी और उसका जो है वो प्लाज्मा जो है वो डोनेट हो सकता है। अब इसके अंदर इशू ये है कि जो लोग जो हैं वो पहले इस हवाले से भी डरते हैं कि मैंने कि जो है कि मेरा प्लाज्मा जो है वो बिक ना जाए, कि मैं अगर हॉस्पिटल्स के अंदर दूंगा तो वो उसको जो है ये अपने सिर्फ ख़रीदो फरोख्त का ज़रिया बनाएंगे, बल्कि जिसको मिलना चाहिए उसको नहीं मिलेगा। इस हवाले से हमें ये कैंपेन भी लाजमी चलानी चाहिए कि जैसे कि मैं देखता हूँ कि हमारे चैनल के ऊपर अज़ान मग़फ़रत का जो है वो शुरू की गई कि रोज़ाना जो है लोग जो है वो अज़ान भी देते थे, तौबा इस्तग़फ़ार भी करते थे, रुजू लिल्लाह भी करते थे। इसी हवाले से करते थे कि ये भी एक बहुत अहम पहलू है कि जिसके ऊपर हम कोशिश करें तो हम इस परेशानी से ये चीज़ें तो बिल्कुल साथ साथ चल रही हैं। इन चीज़ों को तो आपको नज़रअंदाज करना भी नहीं है। जितना भी मुश्किल वक्त है, आप अल्लाह ताला से मदद मांगेंगे तभी अल्लाह ताला आपकी सुनेंगे। अब इसके अंदर इस वक्त कैफियत ये है कि हमने 2 दिन पहले जब हमारी ये जो प्लाज्मा की जो मशीन है कि ये इंस्टॉल भी हुई, इसके अंदर अगर हम मार्केट में जाते हैं तो वो 40,000 रुपये के करीब प्रोसेस के पैसे लेते हैं कि इसके अंदर इसका प्रोसेस जो होगा। पर हमने जो हमारे अमीर हैं लाहौर के ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद साहब, सदर हैं अल-खिदमत लाहौर के अब्दुल अज़ीज़ आबिद साहब और उनकी पूरी जो टीम है, इसमें हमने यही फ़ैसला किया कि हम इन जो प्लाज्मा जो है जो डोनेट करेगा हमारे ब्लड बैंक के अंदर वो मौजूद होगा और जिस पेशेंट को चाहिए होगा, वो जिस हॉस्पिटल में चाहिए होगा, हम वहाँ पर जाके उनको वो देंगे। ये बिलाशुबा बहुत अच्छा इकदाम उठाया गया है। इसमें जो मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि कल से मुझे तकरीबन कोई 6 फ़ोन आए हैं कि जिनको ओ पॉजिटिव का प्लाज्मा चाहिए। मैं आपके तवस्सुत से भी ये अपील करना चाहता हूँ शहर लाहौर से कि ऐसे अफराद के जो रिकवर हुए हैं, बराए मेहरबानी वो हमसे रब्ता करें। अल-खिदमत फाउंडेशन की जो साइट है उसके ऊपर वो फॉर्म भी मौजूद है कि जिसको आप फिल करें, जिससे कि हमारे पास आपके पास डाटा आएगा और हमसे रब्ता करेंगे। और मैं आखिर में यही अपील करना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क के अंदर 1 लाख जो मरीज़ थे कि जिनका कोविड-19 जो है टेस्ट पॉजिटिव आया, जिसमें से 35,000 जो है वो रिकवर हो चुके हैं। अगर ये 35,000 अपना प्लाज्मा अतिया करे तो मैं समझता हूँ कि 70,000 अफराद बहुत सारे लोगों को हम बचा सकते हैं। कुछ में आपके रिलीफ के काम जहाँ पर आप कर रहे हैं, बिलाशुबा ये एक बड़ा इकदाम है। राशन तकसीम के हवाले से बहुत सारे लोग अभी भी ज़रूरतमंद हैं। राबता कैसे लोग आपसे करें? लोगों को ये चीज़ नहीं पता, क्योंकि अगर आप इतना बड़ा काम सर अंजाम दे रहे हैं तो जितने लोग इससे फ़ायदा उठा सकेंगे उतना ही सवाब भी है। अच्छा, इसमें ये है कि अभी पहले तो ये था कि हमारी अल-खिदमत मोहल्ला कमेटियाँ जो हैं वो मोहल्लों के अंदर मौजूद होती थीं, जिसकी बुनियाद के ऊपर वो रब्ता होता था, उस सिलसिले में को चलता था। इसी तरह अल-खिदमत की जो साइट है उसके ऊपर ये भी मौजूद है कि जो ज़रूरतमंद कि जो समझता है कि उसको ज़रूरत है, उसके ऊपर हमें वो कॉल करे। वो हेल्पलाइन का नंबर उसके ऊपर मौजूद है। हमारे नुमाइंदे जो हैं उनसे रब्ता भी करेंगे और इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ उनके घर पे जो है वो राशन भी पहुंचाया जाएगा। राशन अभी भी हमारे पास मौजूद भी है, हमने रखा भी है। ईद के बाद से ऐसे अफराद कि जो लॉकडाउन की नरमी के बावजूद अभी भी कारोबार उस तरह से नहीं चल सके और उनको रोज़गार नहीं मिल रहा, हम उनको बिलाशुबा उनकी मदद और बहुत सारे लोग तो इस मुश्किल वक्त में बेरोजगार होकर रह गए। कोई मैकेनिज्म है, मंथली बेसिस पे राशन तकसीम किया जाता है? अच्छा, इसके अंदर 2-3 जो हमने जो सेक्टर्स हैं उनको हमने एड्रेस किया है
ایک ہمارا اس کے اندر سیکٹر ہے کہ ہم نے یتیم بچے جو ہیں ان کو جو ہے ہم نے رجسٹر کیا، اور شہر لاہور کے اندر تقریباً اس وقت 2200 بچے ہیں کہ جن کی ہم ماہانہ کفالت کرتے ہیں۔ ان کی جو والدہ ہے ان کے اکاؤنٹ کے اندر ماہانہ پیسے جاتے ہیں، ایک بچے کو مہینے کے 4000 روپے جاتے ہیں۔ اگر ایک گھر کے اندر 4 بچے یتیم ہیں تو ان کو 16000 روپیہ ماہانہ جو ہے وہ جائے گا، اور اس کے اندر کسی کو کسی کی لائن میں نہیں لگنا پڑتا کہ جو ہمارے پاس رجسٹر ہیں ان کا بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے، ان کا اے ٹی ایم کارڈ ہوتا ہے، وہ اے ٹی ایم کارڈ نہیں جو عمران خان صاحب کے پاس ہے، پر یہ وہ اے ٹی ایم ہے کہ جو ایک عام آدمی کے پاس ہوگا، وہ اپنی مرضی سے جو ہے اس کو استعمال کرے گا۔ اس کے ذریعے جو ہم ان کی مدد کرتے ہیں کہ ایک بہت بڑا ایک کام ہے کہ جو 2200 خاندانوں ماہانہ کی بنیاد پہ جاتا ہے۔ اسی طرح ایسے خاندان ہیں کہ جنہوں نے اپنے آپ کو رجسٹر کروایا جس کے اندر نابینا ہیں، معذور ہیں، یا اس طرح کے وہ افراد کے جو اپنے لیے کما نہیں سکتے یا روزگار نہیں کر سکتے، تو ان کو بھی اسی طرح ماہانہ بنیاد کے اوپر منصورہ جو جماعت اسلامی کا ہیڈ آفس ہے وہاں سے بھی جاتا ہے، لیٹن روڈ پہ جماعت اسلامی کا ہیڈ آفس ہے، لاہور کا آفس ہے، یہاں سے جاتا ہے، الخدمت کا آفس جو ہے وہ جوہر ٹاؤن، اس طرح کی یہ سیکٹرز ہیں۔ اور پھر جو ہیلپ لائن کے اوپر فون کرے یا کسی توسط سے رابطہ کرتا ہے تو اس کی بھی ہم اسی حوالے سے جو ہے وہ لازمی مدد کرتے ہیں۔ بلا شبہ یہ بہت اچھے اقدام اٹھائے گئے ہیں، تو میں ان پہ آپ کو ضرور گڈ لک بھی کہنا چاہوں گی، کیونکہ جس طرح سے لوگوں کی مدد کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کاموں میں آپ بھی ہماری طرف سے ایک اپیل کریں کہ او پازیٹیو کی ہمیں پلازما چاہیے، وہ لازمی جو ڈونرز جو ہیں وہ ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم ان 6 افراد تک جو ہے وہ آج پلازما پہنچائیں۔ بلا شبہ ہم اپنے پلیٹ فارم سے بھی جہاں پر یہ اتنا اچھا کام سر انجام دے رہے ہیں تو جو لوگ اس چیز میں انٹرسٹڈ ہیں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، تاکہ کسی کی بھی اگر آپ زندگی بچائیں گے تو میرے خیال سے اس سے بڑا کام زندگی میں آپ کوئی بھی سر انجام نہیں دے سکتے۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچے، آپ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، کل سیم ٹائم پر آپ سے ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔